उसी तरह इमरान खान की एक और मुनाफिकत का पर्दा चाक हो चुका है। अगर जनरल बाजवा ने अपनी याददाश्तें बाहर निकालना शुरू कर दी तो इमरान खान किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। इस जोड़ी को तो तोड़ना नामुमकिन था और इसे तोड़ने के लिए खुद इमरान खान ने जनरल बाजवा से मेरी कई मुलाकातें हो चुकी और ये 6 से 7 घंटे की मीटिंग थी। फैज हमीद के इसरार पर उनको तीसरी बार कहा गया तो फोन पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान जब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने कहा था अभी मेरे हाथ बंधे हुए हैं, अगर मैं सड़कों पे आ गया तो बहुत तंग करूंगा। फिर हमने देखा कि इमरान खान जितना किसी को तंग कर सकते थे उन्हें एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। लेकिन इस दौरान एक और शख्स भी था जो ये तो नहीं कह सकता था कि मैं बाहर आ गया हूं या मैं बाहर आ गया तो बहुत तंग करूंगा, लेकिन हकीकत यह है कि उसकी जुबान खुलने दें, बाकी इमरान खान की नींदें हराम हो सकती हैं। और वो शख्स है जनरल कमर जावेद बाजवा, जिन्होंने इमरान खान को पाला पोसा, उसकी सियासी तरबियत की, उसको इक़्तिदार की मसनद पर बैठने में मुकम्मल मदद फराहम की और इदारे को मुल्की मफाद में इमरान खान के पीछे खड़ा कर दिया। लेकिन वो जो एक पेज पे थे अब एक किताब में भी नहीं, और वो किताब एक लाइब्रेरी में नहीं, और वो लाइब्रेरी एक शहर में नहीं। राज और हम राज अलग हो चुके हैं। कोई एतराफ़ कर रहा है, कोई पछतावे का इजहार। आप सोचें कि मुल्क के ताकतवरीन इदारे के सरबराह और वज़ीर आज़म जब एक सफ़े पे हों तो इससे ज़्यादा ताकत कहाँ हो सकती है। इस जोड़ी को तो तोड़ना नामुमकिन था और इसे तोड़ने के लिए खुद इमरान खान ने एड़ी चोटी का जोर लगाया। इमरान खान इस बात पर यकीन रखते हैं कि वो अपने प्रोपेगेंडा, माइंड गेम और ज़ुबान से बड़े बड़ों के होश उड़ा सकते हैं, और ऐसा उन्होंने कई मौक़ों पर साबित भी किया। लेकिन इमरान खान ने इस ताकतवर जोड़ी को तोड़ने और अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जनरल बाजवा से मेरी कई मुलाकातें हो चुकी हैं और उन्होंने कई सियासी मामलों में मुझसे खुलकर बात की। बल्कि एक मीटिंग जिसका पहले बहुत चर्चा हो चुका है, जिसमें दीगर 7-8 सहाफ़ी और भी मौजूद थे, उनमें मैं भी था, और ये 6 से 7 घंटे की मीटिंग थी NDU के अंदर। कुछ राज थे जो राज ही रहेंगे, जबकि कुछ बातें ऐसी हैं जो मुख्तलिफ ज़राए से कन्फर्म भी हो रही हैं और मेरे इल्म में वो पहले से हैं, तो इस पर राय कायम करना मैं अपना हक समझता हूँ। ये बात मैं पहले बरमुला कह चुका हूँ कि जनरल बाजवा को एक प्लान के तहत एक्सटेंशन दी गई थी और उन्हें अपनी एक्सटेंशन का टीवी और फिर उसके बाद बीवी से पता चला, यानी उनकी बेगम ने देखा टीवी तो उन्होंने उनको बताया। ये एक्सटेंशन उन्हें क्यों दी गई, अब बातें मज़ीद खुलना शुरू हो गई। इमरान खान ने फैज़याब होते हुए 10 साल का एक प्लान बनाया था जिसके तहत उन्होंने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगाना था, जो आंखें बंद करके उनके इशारों पे चलता और उनको अगला इलेक्शन भी जितवाता। अभी मंसूर अली खान ने जनरल बाजवा के ज़राए से बात की कि जनरल फैज़ को नए आर्मी चीफ की दौड़ में शामिल करने के लिए उन्हें कोर की कमांड देना ज़रूरी थी। एक दफ़ा तो इमरान खान को कहा गया तो उन्होंने कहा कि मैं 1 महीना ठहर जाए, फिर दोबारा कहा गया तो यही जवाब आया कि 1 माह ठहर जाए, और तीसरी बार जब फिर फैज़ हमीद के इसरार पर उनको तीसरी बार कहा गया तो फ़ोन पर हाँ की गई, और जब DGISI जनरल नदीम अंजुम को लगा दिया गया तो तहरीक इंसाफ से आवाज़ें उठना शुरू हो गई कि ये गलत किया। मामलात इस हद तक ख़राब हो गए कि जनरल बाजवा ने आज़म खान को फ़ोन करके कहा कि वज़ीर आज़म को कह दें आज मेरा बतौर आर्मी चीफ आखिरी दिन है। फिर फैज़ और दीगर कमांडर्स ने आकर कहा कि ऐसा ना करें। बनी गाला में इमरान खान से मुलाकात कराई गई, जिसमें इमरान खान ने तजवीज़ दी कि ISI को कोर का दर्जा दे दें। इमरान खान को कहा कि हमें पंजाब पुलिस की तरह ऑपरेट मत करें, पाकिस्तान आर्मी का एक डिसिप्लिन है, और इमरान खान की आदत बन गई थी कि वो हर काम इदारे से ही करवाते थे, और जैसी इनकी परफॉर्मेंस थी उसका सारा नज़ला इदारे के ऊपर ही आ रहा था। तो इमरान खान की अपनी टीम तो इतनी नाअहल थी कि वो इस इदारे की ताकत से फैज़याबी के मुकम्मल मोहताज हो गए थे, और यही वजह है कि जनरल फैज़ के ISI चीफ हटाने का सोच भी नहीं सकते थे, क्योंकि उनकी हुकूमत के नीचे यही एक सतून था जिसके हटने के बाद सबने देखा वो कैसे ज़मीन बोस हो गए। वो शख्स जो किसी की ताकत से मरूब नहीं होता था, वो इस इदारे की ताकत से इस कदर मरूब हुआ कि जनरल बाजवा को बॉस कहने लगा। उसकी वजह यह थी कि वो इदारे से जो भी काम करवाते थे तो नीचे मातहत बॉस की रजामंदी को अहम गर्दानते थे, और इनके मुंह से बॉस बॉस सुनकर इमरान खान भी उनको बॉस ही कहना शुरू हो गए। फौज ने सियासत से निकलने का फैसला उस वक्त किया जब इमरान खान की नाअहली का सारा बोझ फौज पर आने लगा। PTM ने एक बयानिया बना दिया, सिलेक्टेड पहले दिन से चल रहा था, साथ में किरदारों को भी सरेआम डिस्कस किया जाने लगा। कोर कमांडर्स और अहम जर्नैलों में से 26 में से 20 ने कहा हमें इमरान खान से पुल आउट करना है। 6 ऐसे थे जो कह रहे थे सपोर्ट करना चाहिए। वक्त गुजरने के साथ साथ 6 ने भी कहा कि भाई हमें पीछे हटना पड़ेगा। मार्च 2021 में इमरान खान को बता दिया गया कि अब आपको हमारी सपोर्ट नहीं मिलेगी। इमरान खान असद उमर और परवेज़ खटक के जरिए जनरल बाजवा की मिन्नतें करते रहे कि जो चाहिए ले लो, एक्सटेंशन 2 साल की ले लो, हमें सियासी यतीम मत करो। जब फौज ने पीछे हटने का फैसला किया तो इमरान खान भी अपने जहन में खिचड़ी पका रहे थे कि क्यों ना मैं पहले अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगा दूं, और इसी तरह खेल बिगड़ता बिगड़ता कहीं से कहीं पहुंच गया।
یہ چند باتیں آپ سمجھیں کہ 100 میں سے 1% بھی نہیں. اگر جنرل باجوہ نے اپنی یادداشتیں باہر نکالنا شروع کر دیں تو عمران خان کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا. اور ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، دیکھتے جائیں آگے آگے کیا ہوتا ہے. ایک شخص جو عمران خان کی نیندیں اڑا سکتا ہے، جس کا سینہ رازوں سے بھرا پڑا ہے، اگر اس نے 10% راز بھی عمران کو آئینہ دکھانے کے لیے بتا دیے تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ عمران خان کو کہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. دوسری طرف وزیر اعظم پاکستان نے ارشد شریف کے قتل کی انکوائری پر فل کورٹ کمیشن بنانے کی درخواست کی تھی، لیکن اب سپریم کورٹ نے صحافی برادری اور عوام کی تشویش پر آز خود نوٹس لے لیا اور چیف جسٹس نے اپنی سربراہی میں 5 رکنی بینچ تشکیل دے دیا، جس نے ارشد شریف کی میڈیکل رپورٹ غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے آج رات تک مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا اور وزارت داخلہ سے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بھی مانگ لی. اب سماعت جو ہے 7 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی. دوسری طرف عمران خان کی ایک اور منافقت کا پردہ چاک ہو چکا ہے، وہ ہے تحریک انصاف اور حکومت کا درمیان نئے الیکشن کے حوالے سے مذاکرات شروع ہو چکے ہیں. تحریک انصاف عارف علوی کے ذریعے مذاکرات کر رہی ہے. نون لیگ کی طرف سے اسحاق ڈار اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور اس وقت تحریک انصاف نے جو 15 دسمبر تک کا لالی پاپ دے دی ہے وہ اس لیے ہے کہ نون لیگ پر پریشر ڈالا جائے. دوسرا اسحاق ڈار نواز شریف سے مشورہ کر کے عارف علوی کو ابھی تک جواب نہیں دے رہے. اس وقت ہر طرف الگ الگ گیم چل رہی ہے. حکومت اور قافلی کی الگ گیم چل رہی ہے، اسحاق ڈار اور عارف علوی کی الگ گیم چل رہی ہے، جبکہ عمران خان اور عوام کی ایک الگ گیم چل رہی ہے. کیا کچھ جا رہا ہے اور کیا کچھ دکھایا جا رہا ہے، یہ سب کچھ الگ الگ ہے. جہاں اندر کھاتے تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا کہ اسمبلیاں توڑنے سے پہلے حکومت کو خوب ڈرانا ہے، ان کی دوڑیں لگوانی ہے، تو وہیں یہ فیصلہ بھی تقریباً ہو چکا ہے کہ سیاست کو نقصان پہنچائے بغیر اسمبلیاں تحلیل کرنی ہے. اسے 4 مہینے کا انتظار عام سی بات. دوسری جانب پنجاب اسمبلی کو تحلیل ہونے سے بچانے کے لیے آصف علی زرداری نے سیاسی رابطے تیز کر دیے. سابق صدر آصف علی زرداری نے مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین سے ان کی رہائش گاہ پہ ملاقات کی، سیاسی صورتحال پہ صلاح مشورے کیے. اور اس سے پہلے آصف علی زرداری، نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا. تینوں رہنماؤں نے موجودہ سیاسی صورتحال پہ تبادلہ خیال کیا. تینوں کے درمیان پنجاب حکومت سے متعلق بھی مشاورت کی گئی اور اس رائے کے مطابق تمام اتحادی جماعتوں کو فیصلوں پر اعتماد میں لینے کا فیصلہ کیا گیا. اسی دوران عمران خان کو پی ٹی آئی کی سربراہی سے ہٹانے کے لیے الیکشن کمیشن متحرک ہو چکا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو آرٹیکل 63(1)(p) کے تحت جھوٹے بیانات اور غلط ڈکلیریشن جمع کرانے پر نااہل قرار دیے جانے کے حوالے سے اپنے فیصلے کی روشنی میں چیئرمین پی ٹی آئی کو پارٹی کی چیئرمین شپ کے عہدے سے ہٹانے کے لیے کارروائی شروع کر دی. جہاں بلوچستان ہائی کورٹ نے شہباز گل کے خلاف بلوچستان میں مزید ایف آئی آر درج کرنے سے روک دیا ہے، وہیں سپریم کورٹ نے توہین الیکشن کمیشن میں پی ٹی آئی کی قیادت کے خلاف درخواستیں نمٹا دی اور حکم دیا ہے کہ الیکشن کمیشن کو کارروائی کرنے کا حق ہے اور تعدیدی بھی کارروائی تب ہوگی جب الیکشن کمیشن کارروائی کرے گا. ای سی پی کے وکیل نے موقف اپنایا کہ الیکشن ایکٹ کا سیکشن 10 الیکشن کمیشن کو توہین کی کارروائی کی اجازت دیتا ہے، تو عمران خان، اسد عمر اور فواد چودھری الیکشن کمیشن میں پیش ہی نہیں ہو رہے. چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ الیکشن کمیشن کو آئین کے تحت کارروائی کرنے کا اختیار حاصل ہے اور توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی جاری رہے گی. تبھی تو یہ فلم باقی ہے دوست، ابھی تو بہت کچھ آگے آنے والا ہے. اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں. اللہ حافظ. کیا ہم سب بے ضمیر ہیں؟ کیا ہم سامنے کچھ اور اندر کچھ اور والی منافقت نہیں کر رہے؟ صدر عارف علوی نے عمران خان کو خبردار کر دیا ہے کہ وہ پارٹی رہنماؤں اور فوج پر تنقید سے روکے. عمران خان کو اتنی جرأت تھی تو اقتدار میں رہتے ہوئے یہ باتیں کرتے. ریاست مدینہ بنانے کا داعی واحد پاکستانی سیاستدان ہے جس پر سب سے زیادہ کیسز توہین اور بد اخلاقی کے سامنے آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں عبدالرؤف اور آپ دیکھ رہے ہیں باغی ٹی وی. آج کل سیاست اور نام نہاد جمہوریت کو جس مقام پر پہنچا دیا گیا ہے، ملکی معیشت تنزلی کے آخری درجوں اور مہنگائی میں مزید متوقع اضافے کے ساتھ کوئی بہتری کے اشارے ہرگز نہیں ہیں. ایسے میں بعض مفاد پرست بے وقت الیکشن کرانے پر زور دے رہے ہیں اور عجیب بات یہ ہے کہ تمام تر گالی گلوچ اور ملک میں عدم استحکام پیدا کرنے والے، جن کا وہ خود برملا اقرار کرتے ہیں، آزاد اور دندناتے پھرتے ہیں، لیکن کوئی بھی ان کو لگام ڈال کر قلعے کے ساتھ باندھنے والا نہیں ہے. کیا ہم سب بے ضمیر ہیں؟ کیا ہم سامنے کچھ اور اندر کچھ اور والی منافقت نہیں کر رہے؟ اب تو حالات یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ اس ملک میں موجود فسادی جماعت اور انا پرست انسان عمران خان کی حرکات پر ان کی جماعت ہی اعتراض کرنا شروع ہو گئی ہے.
چاہے وہ آرمی کے ادارے پر تنقید کا معاملہ ہو یا پھر قبل از وقت انتخابات کے لیے اسمبلیوں کی تحلیل کا معاملہ ہو۔ پاک فوج میں کمان کی تبدیلی کے بعد صدر عارف الوی نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو مبینہ طور پر متعدد مرتبہ سختی سے متنبہ کیا کہ وہ پارٹی کے رہنما اور سوشل میڈیا ٹیم کو نئے آرمی چیف اور فوج پر تنقید سے روکیں۔ اس حوالے سے سینئر صحافی انصار عباسی نے اپنی تحقیقاتی سٹوری میں کافی کچھ بیان کیا ہے۔ انصار عباسی کی خبر میں انکشاف کیا گیا ہے کہ صدر عارف الوی نے عمران خان کو خبردار کر دیا ہے کہ وہ پارٹی رہنماؤں اور سوشل میڈیا ٹیم کو نئے آرمی چیف اور فوج پر تنقید سے روکیں۔ فوج کی عزت اس کی ریڈ لائن ہے، اسے پار نہ کیا جائے۔ پاک فوج کی کمان میں تبدیلی کے بعد پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی کے نام سے واٹس ایپ گروپ میں عمران خان کا پیغام پہنچایا گیا۔ پیغام میں کہا گیا کہ نئے آرمی چیف پر کسی بھی فورم پر کوئی تنقید نہ کی جائے اور اس بات پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ پی ٹی آئی کے ترجمان فواد چودھری نے کہا ہے کہ نئی فوجی اسٹیبلشمنٹ اور آرمی چیف پر تنقید نہیں ہوگی، ادارے کے ساتھ لڑائی نہیں کی جا سکتی۔ دوسری جانب جلد انتخابات کے معاملے پر سابق وزیر خزانہ اور سینئر رہنما تحریک انصاف اسد عمر نے اعتراض اٹھا دیا ہے۔ تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل اسد عمر بھی وقت پر انتخابات کے حامی نکلے۔ ایک بیان میں اسد عمر نے کہا، میں تو پہلے دن سے اس بات کے حق میں ہوں کہ حکومت کو مدت پوری کرنے کا موقع دینا چاہیے، کیونکہ میں جانتا تھا 13 جماعتی اتحاد کے لیے حکومت چلانا آسان نہیں۔ انہوں نے کہا کہ صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل کے بعد اگر وفاقی حکومت صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کرائے گی تو عام انتخابات مزید آگے جا سکتے ہیں۔ ایک جانب تو تحریک انصاف اور ان کے بادشاہ سلامت عمران خان کا گزشتہ ایک اشرے پر مشتمل تقریری بیانیہ یہ رہا ہے اور وہ احتساب چاہتے ہیں اور کوئی بھی قوم احتساب کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتی، ان کا کہنا یہ ہے۔ جب کسی بھی احتسابی کارروائی کا آغاز مہاتما عمران کے خلاف ہوتا ہے تو عدالت میں جا کر بین ڈالنا شروع کر دیتے ہیں کہ اس کو رکوایا جائے۔ ایسا ہی انہوں نے توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی میں کیا، جہاں ان کو منہ کی کھانی پڑی۔ سپریم کورٹ نے توہین الیکشن کمیشن میں پی ٹی آئی کی قیادت کے خلاف درخواستیں نپٹا دی۔ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال نے بھی عمران خان، فواد چودھری اور اسد عمر کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت کی، جس سلسلے میں الیکشن کمیشن کے وکیل بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے اپنے دلائل میں کہا کہ لاہور ہائی کورٹ نے ملزمان کے خلاف تعدیبی کارروائی سے روکا ہے۔ اس پر جسٹس عائشہ نے کہا کہ تعدیبی کارروائی تب ہوگی جب توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی مکمل ہو۔ ای سی پی کے وکیل نے موقف اپنایا کہ الیکشن ایکٹ کا سیکشن 10 الیکشن کمیشن کو توہین کی کارروائی کی اجازت دیتا ہے۔ عمران خان، اسد عمر اور فواد چودھری الیکشن کمیشن میں پیش نہیں ہو رہے۔ عدالت نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو کسی ہائی کورٹ نے کارروائی سے نہیں روکا۔ الیکشن کمیشن نے اکتوبر کے بعد سے توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی از خود بند کی ہے۔ الیکشن کمیشن بتایا کہ توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی کیسے کی گئی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ الیکشن کمیشن کو آئین کے تحت کارروائی کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ بعض ازاں عدالتیں توہین الیکشن کمیشن کیس میں پی ٹی آئی قیادت کے خلاف درخواستیں نپٹاتے ہوئے کہا توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی جاری رہے گی۔ عدالت نے کہا کہ ہائی کورٹس توہین الیکشن کمیشن کے خلاف پی ٹی آئی کی درخواستوں پر فیصلہ جلد کریں۔ پی ٹی آئی قیادت کے خلاف حکم توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی مکمل ہونے پر ہو سکے گا۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ دنیا بھر کی مہذب قوموں اور معاشروں کی مثال دینے والا اور ریاست مدینہ بنانے کا داعی واحد پاکستانی سیاستدان ہے جس پر سب سے زیادہ اعتراض اور کیسز توہین اور بد اخلاقی کے سامنے آتے ہیں۔ ابھی ان کی ذاتی زندگی کے قصے تو الگ ہیں، یہاں ان کی سیاست میں کی گئی بد تہذیبی اور بدتمیزی پر بھی بے شمار توہین کے مقدمات آئے روز ان پر کیے جاتے ہیں۔ کوئی ادارہ ہو یا کوئی سیاسی مخالف، کوئی بھی یو ٹرن خان کی بدزبانی سے محفوظ نہیں رہ سکا ہے۔ البتہ اس وقت ملک میں موجود سب سے بڑے الزامات والے معاملے کی بات کریں، جہاں مونس الہی اور پرویز الہی نے جنرل باجوہ پر سیاسی مداخلت کے الزام لگائے ہیں۔
तो अब इस पर हुकूमती रद्द-ए-अमल भी आना शुरू हो गया है। वफाकी वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने भी कहा है कि मुनस इलाही और परवेज़ इलाही के दावों पर जनरल बाजवा को वजाहत पेश करनी चाहिए, क्योंकि फ़ौज तो बार बार कहती रही है कि हमें सियासत में ना घसीटें और हम सियासत से बाहर रहना चाहते हैं। वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर का कहना था कि इमरान खान को इतनी जुर्रत थी तो इक़्तिदार में रहते हुए ये बातें करते, यानी जो बातें वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ कर रहे हैं वो उस वक्त क्यों नहीं की जिस वक्त उन बैसाखियों के सहारे वो इक़्तिदार में आए। वो हटी तो इन्हें अपनी गलतियाँ याद आ गई। इमरान खान सूबाई असम्बलियाँ नहीं तोड़ेंगे, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियाँ तोड़ी गई तो वहाँ इलेक्शन हो गए, ये कहना है वफाकी वज़ीर का। उनका कहना था कि इमरान खान अपने झूठ को गलती ना कहे। इमरान खान ने 35 पंक्चर का इल्ज़ाम लगाया, फिर कहा सियासी बयान था। इमरान खान अपनी ज़िम्मेदारी से मुकम्मल तौर पर मफरूर हैं। वो कहते हैं नैब इनके हाथ में नहीं था, हुकूमत इनके हाथ में नहीं थी। ये इमरान खान की गलती नहीं बल्कि इनकी कमज़ोरी है। खुर्रम दस्तगीर खान ने कहा कि परवेज़ इलाही और मुनस इलाही के बयानात पर कमर जावेद बाजवा की तरफ से वजाहत आनी चाहिए। फ़ौज सियासत से पीछे हटना चाहती है तो सियासतदान भी इन्हें सियासी मदद के लिए तलब ना करें। फ़ौज की सियासत में अदम मुदाखलत की पॉलिसी बरकरार रहनी चाहिए। आखिर में सियासत से हट कर सहाफ़त की अहम खबर देना भी ज़रूरी है, जो कि हमारे मरहूम शहीद दोस्त और साथी सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल केस में पेशरफ से मुतालिक है। सुप्रीम कोर्ट ने सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट गैर तसल्ली बख्श करार दे दी है, जबकि आज रात तक कत्ल का मुकदमा दर्ज करने का भी हुक्म दिया है। तर्जमान सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक अदालत ने सहाफ़ी बरादरी और अवाम अरशद शरीफ के कत्ल से शदीद तशवीश पर सीनियर सहाफ़ी के कत्ल का अज़ खुद नोटिस लिया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने अरशद शरीफ के कत्ल केस के अज़ खुद नोटिस पर समाअत की। जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस जमाल खान मंदूखेल, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर भी बेंच का हिस्सा हैं। समाअत के सिलसिले में एडिशनल अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी दाखिला और दीगर आला हुकाम अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल को मुखातिब करते हुए कहा कि जनरल अटॉर्नी जनरल साहब, एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनी थी। अरशद शरीफ की वालदा का ख़त आने के बाद सुप्रीम कोर्ट का HR सेल तहकीकात कर रहा है। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि वजारत दाखिला ने पिछले जुम्मा को फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट जमा करानी थी, जो कि वजारत दाखिला ने अब तक जमा नहीं कराई। क्या वज़ीर दाखिला को बुला लें? कहाँ है वज़ीर दाखिला? जस्टिस उमर आफ्ताब बंदयाल ने कहा कि कहाँ है सेक्रेटरी खारजा? असर मजीद साहब तो पहले ही काफ़ी मकबूल हैं। सोशल मीडिया पर क्या क्या नहीं कहा जा रहा, सोशल मीडिया पर जो कुछ कहा जा रहा है वो अब नहीं देखते। चीफ जस्टिस के इस्तफसार पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने अदालत को बताया कि कल फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट पेश कर देंगे। एडिशनल अटॉर्नी की यकीन दहानी पर चीफ जस्टिस ने नाराज़गी का इजहार करते हुए कहा कि तहकीकात के मामलात में वक्त ज़ाया करना सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं, सरकार का है। अरशद शरीफ नामवर सहाफ़ी थे, उनको क्यों कत्ल किया गया और बैरून मुल्क ही क्यों? पाकिस्तान के पास वसी वसाइल हैं कि बैरून मुल्क मामलात पर तहकीकात कर सकें। पाकिस्तान को बैरून मुल्क तक रसाई हासिल है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब, फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को वापस आए काफ़ी अर्सा हो गया है। हुकूमती कमीशन की हतमी रिपोर्ट ताल सुप्रीम कोर्ट को क्यों नहीं मिली? ये क्या हो रहा है? रिपोर्ट क्यों नहीं आ रही? जो मेडिकल रिपोर्ट पेश की गई वो भी गैर तसल्ली बख्श है। सीनियर डॉक्टर्स ने मेडिकल रिपोर्ट तैयार की, लेकिन वो तसल्ली बख्श नहीं। हर इंसानी जान को संजीदगी से लेना होता है। सहाफ़ियों के साथ किसी सूरत बदसलूकी बर्दाश्त नहीं की जा सकती। पाकिस्तान में सहाफ़ी सच्चाई की आवाज़ है। अगर सहाफ़ी झूठ बोलें तो हुकूमत कार्रवाई करने का अख्तियार रखती है। अदालत के पूछने पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि वज़ीर दाखिला फैसलाबाद में थे जब रिपोर्ट आई। राना सलाउल्लाह के देखने के बाद रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को दी जाएगी। रिपोर्ट में कुछ हसास चीज़ें हो सकती हैं। इस पर चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि वज़ीर दाखिला को रिपोर्ट तब्दील करनी है। चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि पाकिस्तान में अरशद शरीफ के कत्ल का फौजदारी मुकदमा दर्ज क्यों नहीं। इस पर सेक्रेटरी दाखिला ने मौक़िफ़ अपनाया कि फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट का जायज़ा लेकर मुकदमा दर्ज करने का फ़ैसला होगा।
जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने कहा कि क्या मुकदमा दर्ज करने का ये कानूनी तरीका है। जस्टिस इदालुल हसन ने भी इस्तफसार किया कि मुकदमा दर्ज किए बगैर तहकीकात कैसे हो सकती हैं। इस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि 5 रुकनी बेंच हालात की संगीनी की वजह से तश्कील दिया है। चीफ जस्टिस ने कहा कि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट आज ही जमा कराएं ताकि कल इस पर समाअत हो सके। 43 दिन से रिपोर्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, मामला संजीदगी से ले रहे हैं। बाज़ अदालत ने अरशद शरीफ के कत्ल की FIR आज रात तक दर्ज करने का हुक्म देते हुए कहा समाअत 7 दिसंबर तक मुलतवी कर दी जाती है। अब देखना होगा हुकूमत मुकदमा कब और किसके खिलाफ काटती है। अब तक के लिए इतना ही। जाने से पहले आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर दें। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। बलूचिस्तान में बेरोजगारी की बहुत बुरी हालत है। टैलेंट के हवाले से अगर बात किया जाए तो हुनरमंद अफराद की कमी नहीं है बलूचिस्तान में, ना उनके वहाँ पे टैलेंट की कमी है। बड़ी बदकिस्मती की बात है कि हमारे सूबे में कोई सर जोड़ के बैठने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान की पार्टीज थी, उनकी नाकामियों की वजह से हमें PTI की तरफ देखना पड़ा और PTI की अनफॉर्चुनेटली कारकर्दगी की वजह से हम आज यहाँ पे पहुंचे हैं। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट को लेकर के आपने एकदम मचाया हुआ था, एक दूसरे के ऊपर कीचड़ फेंकने पे ही गुजरता है तो इकोनॉमी को कहां से बूस्ट मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम वॉइस ऑफ बलूचिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अफीफ़ा राव और मेरे साथ मौजूद हैं बलूचिस्तान के साबिक वज़ीर आला अलाउद्दीन मरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम अफीफ़ा, आप कैसी हैं? ठीक हैं? मैं ठीक हूँ, शुक्र अल्लाह का। लेकिन मुझे लगता है कि बलूचिस्तान के हालात जो है वो कुछ ज़्यादा ठीक नहीं है, क्योंकि अभी तक की जो रिपोर्ट्स हमारे सामने आई हैं वो ये है कि पाकिस्तान में वैसे तो इकॉनमी का हर जगह ही बेड़ा गर्क है, लेकिन आने वाले दिनों में बेरोज़गारी जो है वो पाकिस्तान को बुरी तरह से अपनी लपेट में ले सकती है। जबकि अगर बलूचिस्तान की हम बात करें तो वहाँ पे बेरोज़गारी की शरह पहले ही बहुत ज़्यादा है। तो इस हवाले से आपके पास क्या डिटेल्स हैं कि इस वक्त बलूचिस्तान के क्या हालात हैं और बेरोज़गारी और जो मुल्क के मौशी हालात हैं वो वहाँ के नौजवानों को, वहाँ की फैमिलीज़ को किस तरह से मुतासर कर रहे हैं? थैंक यू वेरी मच अफीफ़ा। आज आपने बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट इशू के ऊपर बात करने की हामी भरी है और ये प्रोग्राम किया है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट देखें, अभी आज अगर पाकिस्तान को, जैसे कि पिछले दिनों आपने बाज़गश्त भी सुनी कि पाकिस्तान के सबसे बड़े मसाइल क्या हैं, तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि जी करप्शन है, बहुतों ने कहा सियासी निज़ाम है, किसी ने कहा करप्ट सियासतदान है, लेकिन बहुत सारे लोगों के ख्यालात में ये इकॉनमी के ऊपर भी डिपेंडेंट है कि मुल्क के हालात कैसे चलते हैं। तो इकॉनमी आपको पता है ऑब्वियसली रोज़गार के साथ लिंक्ड है। तो बलूचिस्तान की जिस तरह आपने हाईलाइट किया, बलूचिस्तान में बेरोज़गारी की बहुत बुरी हालत है। आप सुन के परेशान होंगे कि कहीं पे अगर किसी गवर्नमेंट के इदारे में कोई 50 के करीब नौकरियों के लिए आ जाती है एडवर्टाइजमेंट अखबार में, तो उसके लिए आप सोच के परेशान हो जाएंगी कि 20-20 हज़ार लोग अपने पेपर एप्लीकेशन जमा करते हैं। कुजा 550 पोस्टें और कहाँ 20 हज़ार लोगों की एप्लीकेशन है। तो आप बेरोजगारी का आलम कहाँ लगा सकते हैं? ये भी सुनने में आया है कि इवन एक चपरासी या PN की नौकरी के लिए जो आपके मास्टर्स जो है, नौजवान जिन्होंने MA किया हुआ है, वो तक दरख्वास्त दे रहे होते हैं कि किसी तरह शायद जो है चले उनको यही नौकरी मिल जाए तो उनका गुजर बसर का सिलसिला जो है वो शुरू हो सके। बिल्कुल आप इसमें आप बिल्कुल इसमें बजा फरमा रही हैं। बिल्कुल इसी तरह की पोजीशन बलूचिस्तान की है और ये बातें बिल्कुल हकीकत से वो है, हकीकत पे मबनी है। बहुत बुरी हालत है। और टैलेंट के हवाले से अगर बात किया जाए तो मैं आपकी नॉलेज में इजाफा करूं कि बलूचिस्तान पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से कम पढ़ा लिखा नहीं है। बलूचिस्तान पाकिस्तान के किसी भी इलाके से कम हुनरमंद अफराद की कमी नहीं है बलूचिस्तान में, ना उनके वहाँ पे टैलेंट की कमी है। आए दिन बलूचिस्तान में कोई ना कोई इवेंट हो रहा होता है रिगार्डिंग नौजवानों के हाईलाइट करने के कि उन्होंने क्या अचीवमेंट्स किए हैं।
آپ اسپورٹس کا میدان اٹھا لیں, آپ تعلیم کا میدان اٹھا لیں, آپ بہت ساری اور دنیائی معاملات کو دیکھ لیں جن میں نوجوانوں کی صلاحیتوں کو جانچا جاتا ہے, تو بلوچستان کے نوجوان کسی بھی پہلو میں پاکستان کے بلکہ دنیا کے لیول پہ پہنچے ہوئے نوجوان ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ان کو ایک روزگار کے لیے بھی, ایک پی این کے لیے ماسٹرز کی ڈگری کے ساتھ بھی جا کر کے اپنے جمع کرنے پڑتے ہیں پیپرز, لیکن اس کے بعد بھی بدقسمتی سے ان کو وہ نوکری نہیں ملتی ہے. جی علاؤالدین مری صاحب, اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ واقعی بلوچستان کے جو نوجوان ہیں وہ بھی جس طرح ہمارے باقی پورے ملک کے نوجوان پڑھے لکھے ہیں, ان میں ٹیلنٹ ہے, بلوچستان کے نوجوانوں میں بھی کسی چیز کی کمی نہیں ہے, وہاں پہ بھی بہت سے ایونٹ ہوتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ریکوڈیک جیسا منصوبہ جو کہ بلوچستان کا منصوبہ ہے, لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ بلوچستان کے لوگوں کو ان کے جائز حق دینے کی بات آتی ہے تو وہ لیبر کی جو مراعات ہیں وہ ان کو اس طرح سے نہیں دی جاتی جس طرح سے باہر سے آنے والے لوگوں کو دی جاتی ہیں. اس پہ جو ہے وہ آواز کیوں نہیں اٹھائی جاتی؟ یہ ناانصافی بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ پھر کیوں ہو رہی ہے؟ دیکھیں, صرف اس حوالے سے ناانصافی نہیں ہے, بلوچستان میں تو ناانصافیوں کی بھرمار لگی ہوئی ہے. اگر آپ صوبائی حکومت کی سیریسنس یا ان کی کارکردگی کا جائزہ لینا چاہتی ہیں تو آپ کو بہت دور نہیں جانا ہے. صرف آپ ان کی اسمبلی کی کارروائی کو سوشل میڈیا کے ذریعے یا بہت سارے جو ڈیجیٹل میڈیا کے پلیٹ فارمز پہ مختلف لائیو کوریج پہ بھی آتے ہیں, کچھ ریکارڈڈ فیس بک یوٹیوب پہ موجود ہیں, آپ ان کو دیکھ کر کے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بلوچستان کے جو الیکٹڈ نمائندے ہیں وہ بلوچستان کے مسائل کے حوالے سے کتنی سیریسنس رکھتے ہیں, اور وہ کس طرح کی قانون سازیاں, کس طرح کی تجاویز کوشش کرتے ہیں لانے کے لیے. آپ کو ان سارے احاطہ اس اسمبلی کی کارروائی سے ہی ہو جائے گا کہ وہاں پہ کس طرح کی باتیں ہوتی ہیں, کن ایشوز کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمارے صوبے میں کوئی سر جوڑ کے بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. کوئی دیکھیں پوری دنیا بھی, آپ نے اپنے ریکوڈک کا نام لیا, اسی طرح سینڈک آلریڈی ایگزسٹنگ 30-35 سال سے چل رہا ہے. صرف ان 2 سیکٹرز کی بات چھوڑ دیں, آپ بلوچستان کو اللہ پاک نے قدرتی وسائل اور بہت, اس کے علاوہ گوادر بھی ہے, بہت سارے مواقع ہیں, بہت سارے مواقع موجود ہیں جن پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں کام کون کرے گا, یا پرائیویٹ سیکٹر کرے گا یا گورنمنٹ کچھ انیشیٹ کرے گی. نہ پرائیویٹ سیکٹر وہاں پہ ولنگ ہے, نہ گورنمنٹ کے اندر ول موجود ہے. جب تک یہ دونوں سر جوڑ کے نہیں بیٹھیں گے, پوری دنیا میں نوکریاں دینا سرکار کی کام نہیں ہوتا. پرائیویٹ سیکٹر تو اس وقت انیشیٹ کرے گا جب گورنمنٹ سیکٹر کوئی قدم بڑھائے گا, پرائیویٹ سیکٹر کو کوئی فیسیلیٹیٹ کرنے کی بات کرے گا, کوئی وہاں پہ اس طرح کی پالیسیز جو ہے وہ متعارف کروائی جائیں گی کہ جس سے پرائیویٹ سیکٹر والوں کو کچھ اپیل ملے اور وہ وہاں آ کر جو ہے وہ کچھ پروجیکٹ شروع کرنے کی بات کریں. جب ہماری گورنمنٹ کی طرف سے ہی کچھ نہیں ہو رہا تو پھر ہم آگے پرائیویٹ سیکٹر پہ کیسے جائیں؟ یہی تو بات ہے کہ پچھلے سالوں میں گورنمنٹ بلوچستان نے PPP ایکٹ, جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ایک ایکٹ تھا, جس کو منظور کر کے اسمبلی سے اس کے بائی لاز بھی تقریباً تیار کیے. لیکن اس کے بعد آپ کو چاہیے کہ آپ بلوچستان میں مختلف کانفرنسز کرائیں, پاکستان کے اندر سے ہی انویسٹرز کو پہلے انوائٹ کریں, ان کو وہاں پہ مختلف پوٹینشل دکھائیں کہ کس سیکٹر میں کتنا انرجی موجود ہے, کتنا کام ہو سکتا ہے. کچھ فیڈرل گورنمنٹ سے کچھ انسینٹیو لینے کی کوشش کریں کہ جی اگر بلوچستان میں انڈسٹری لگانے کی کوئی کوشش کرے گا یا لگائے گا, اس کو یہ بینیفٹس ہوں گے, اس کو 3 سالہ چھوٹ ہوگی, 5 سالہ چھوٹ ہوگی, انڈسٹریل مشینری کے اوپر کچھ ریبیٹ دیا جائے گا. لیکن ان ساری چیزوں کا فقدان ہے. آپ آئے دن دیکھتے ہیں کہ جی بلوچستان مرکز سے صرف فنڈ مانگ رہا ہے. دیکھیں یہ بات وہی آتی ہے, اگر ہماری بلوچستان کی پالیسی ہو یا ہماری نیشنل پالیسی ہو, ہم ہمیشہ سے ایڈ کے اوپر بلیو کر رہے ہیں. دیکھیں ہمارے وزرائے اعظم, صدور مملکت, صدر جاتے ہیں جب ملک سے باہر تو کیا مانگتے ہیں, فوری طور پر ایڈ مانگ رہے ہوتے ہیں. دیکھیں جب تک آپ ٹریڈ کے اوپر نہیں آئیں گے, جب تک آپ بزنس ایکٹیویٹیز کے اوپر نہیں آئیں گے, کب تک آپ خیرات سے کام چلائیں گے. مرکز باہر مختلف ملکوں سے امداد کا منتظر رہتا ہے, صوبہ مرکز سے امداد کا منتظر رہتا ہے. تو اس طریقے سے آپ مجھے بتائیں کہ ملک کیسے چلے گا؟ اس طرح سے ملکیں نہیں چلتی ہیں, اس طرح سے اکانومیز نہیں ٹھیک ہوتی ہیں. اس سب پہ سر جوڑ کے بیٹھنے کی ضرورت ہے. ایک صوبائی اور مرکز کو ایک بورڈ, ایک پلیٹ فارم پہ, ایک ہی ٹریک پہ بیٹھ کے, ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے
دونوں کو, مرکز کو اپنے لیے پالیسیاں بنانی چاہیے اور بلوچستان کو اپنے لیے پالیسیاں بنانی چاہیے, جس کو مرکز سے انڈورس کرنی کی سخت ضرورت ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمیں اس چیز کا بڑا فقدان نظر آ رہا ہے. نہ صوبہ اس بارے میں سیریس ہے, نہ ہمیں فیڈرل گورنمنٹ اس بارے میں سیریس نظر آ رہی ہے. سر فیڈرل گورنمنٹ کو اگر ایک سائڈ پہ بھی رکھیں, اس وقت جو صوبے کی مشکلات ہیں وہ یہ ہیں کہ بے روزگاری اور یہ جو سارے مسائل جن کی ہم بات کر رہے ہیں یہ ایک طرف ہیں, جبکہ ان سارے مسائل کو جو ہے وہ ڈبل کر دیا ہے جو سیلاب کے جو بعد کی حالت ہے. اور اب جو ہے وہ موسم جو ہے اس کی سختی بھی شروع ہو چکی ہے, سردیاں آ چکی ہیں, روزگار پہلے نہیں تھے. جو لوگوں کے چھوٹے چھوٹے کاروبار کر کے, جیسے آپ نے ٹریڈ کی بات کی, جو اپنے چھوٹے چھوٹے کاروبار جو ہے وہ لوگ چلا رہے تھے اور اپنا گزر بسر کر رہے تھے, وہ بھی بری طرح سے ختم ہو چکے ہیں. تو سب سے پہلے تو صوبائی حکومت کو چاہیے نا کہ 18ویں ترمیم کے بعد ان کے پاس اتنے اختیارات تو ہیں کہ پہلے وہ تو اپنے صوبے کے لیے کوئی کوششیں شروع کریں. تو کیا آپ کو صوبائی حکومت کے اندر وہ وہ جو ہے وہ جستجو, وہ شوق, وہ جذبہ وہ نظر آتا ہے کہ وہ وہاں کے نوجوانوں کے لیے, وہاں کے لوگوں کے لیے جو ہے وہ کچھ کرنے کی کوشش کر رہی ہے؟ دیکھیں, اگر صوبائی حکومت میں اتنی کیپیبلٹی ہوتی یا اتنی سوچ ہوتی تو یہ جن سارے سوالات کا یا جن چیزوں کی نشاندہی آپ نے کی, آج ان کے اندر کافی بہتری آ چکی ہوتی. سیلاب کو گزرے ہوئے 2-2.5 مہینے ہو گئے ہیں, ابھی تک کوئی ریلیف کا سچ کام شروع نہیں ہوا ہے. ہم نے پچھلے اپنے پروگرامز میں اس چیز کو ہائی لائٹ کیا کہ اب موسم کی سختی ان سارے لوگوں کو دوبارہ سے اس نہج پہ لے کر جائے گی جہاں پہ سیلابی صورتحال گمبھیر ہوئی تھی اگست سپٹمبر میں. لیکن اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اس میں تو صرف اور صرف لوگوں کے, جانوروں کا ضیاع کافی زیادہ ہوا تھا, فصلوں کا ضیاع ہوا تھا. اب انسانی ضیاع کا خطرہ زیادہ ہو گیا کیونکہ موسم کی جو سختی کی شدت ہے اس کو برداشت کرنے کی انسان میں ایک حد تک برداشت ہوتی ہے. اس کے حوالے سے گورنمنٹ کے اندر کوئی ول موجود نہیں ہے, نہ ہمیں کوئی ایسا کام ہوتے ہوئے دکھ رہا ہے. بالکل کچھ پرائیویٹ این جی اوز, اسپیشلی میں نام لوں گا ریڈ کریسنٹ پاکستان کا, جو کہ بہت زیادہ ایکٹیو ہے بلوچستان میں, سندھ میں اسپیشلی. ہم کی تمام کارکردگی کو, چاہے ان کی صوبائی قیادت ہے یا جو مرکز میں اسلام آباد میں ان کے آفیشلز بیٹھے ہوئے ہیں, ان میں کافی اندر ول موجود نظر آ رہی ہے. اس کے علاوہ کافی این جی اوز موجود ہیں, بہت ساری ایمبیسیز کام کرنا چاہتی ہیں, لیکن صوبائی حکومت کی طرف سے نہ کوئی ڈیٹا پرووائڈ کیا جا رہا ہے, نہ ان کے ساتھ کوئی اس طریقے سے. دیکھیں, یہ لاسٹ ایئر ہے, الیکشن ایئر ہے, آپ بھی سمجھ سکتے ہیں. سارے لوگ اپنے فنڈز کے اوپر لگے ہوئے ہیں کہ کسی طریقے سے اپنے علاقوں میں کچھ فنڈز اپنے خاص لوگوں, اپنے خاص پاکٹس میں لے کر جا کر خرچ کریں اور اپنے ووٹ بینک کو سیکیور کریں. اس کے علاوہ اس سال یا اس آخری 6-8 مہینے میں کسی میں کوئی ول نظر نہیں آ رہی ہے کہ وہ آل اوور میجورٹی کے لیے ایک کلیکٹیو نیچر کے کچھ کام کرے جو پورے صوبے کے لیے بہتر ہو. اور کوئی اپنے اپنے حلقوں میں, اپنے اپنے علاقوں میں, اور وہ بھی اپنے علاقوں میں ان پاکٹس پہ کام کر رہی ہے جن پہ ان کے ووٹ بینکس ہیں. اس کے علاوہ کوئی چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے. بے روزگاری ایک بہت مسئلہ پاکستان میں. بات کو آگے بڑھا دیا کہ الیکشن ایئر جو ہے وہ ہے, اور الیکشن جو ہے جس طرح سے باقی پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کر رہی ہے, تو وہ تو چاہتے ہیں کہ بس مہینے کے اندر اندر الیکشن ہو جائیں یا رمضان سے پہلے جو ہے وہ الیکشن ہو جائیں. چلیں اگر وہ نہیں بھی ہوتا تو پھر بھی نیکسٹ ایئر جو ہے وہ بہرحال الیکشن کا سال ہے اور 5 سال پورے ہو جائیں گے, تو الیکشن میں ان سب پارٹیز نے جانا ہی جانا ہے. تو آپ عوام کے لیے کیا میسیج دیں گے کہ یہ لوگ, یہ صوبائی حکومتیں, یہ حکمران جنہوں نے ان پچھلے 5 سالوں میں یا اس سے بہت سے پچھلے 5 سال اگر ہم گن لیں تو تب سے لے کے اب تک جنہوں نے ڈیلیور نہیں کیا, تو کیا آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی تبدیلی آ سکتی ہے عوام میں؟ کوئی یہ شعور بیدار ہوا ہے کہ جن لوگوں نے ان کے لیے کوئی کام نہیں کیا وہ آگے کم از کم جو ہے وہ ان سے سوال کر سکیں یا اپنے لیے بہتر لوگوں کا انتخاب کر سکیں؟ دیکھیں, جب سے میں اور آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں یا جو آپ کا چینل ہے, یہ ہم کسی پارٹی کے ساتھ ایفیلیٹڈ نہیں ہیں. ہم پاکستان کے جینین ایشوز کو لوگوں کے سامنے لاتے ہیں اور ہمارا فوکس بھی اسی چیز کے اوپر رہتا ہے, بغیر کسی پارٹی کے خلاف کرٹیسزم یا کسی کی تعریف کیے بغیر ایک ریئل پکچر لوگوں کے سامنے رکھیں. اور ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ لوگ خدا را اپنے لیے آنے والے وقت میں ایسے نمائندے سلیکٹ کریں جو ان کے مسئلوں کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو. اب آپ نے خود ہی اپنی سوال میں ہی کہا کہ ہم اس پچھلے 5 سال کی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم کئی 5 سالوں کی بات کر رہے ہیں جن کی وجہ سے آج پاکستان یہاں پہ پہنچا ہوا ہے. انفارچونیٹلی ہمیں جو ابھی لاسٹ 5 سال کی حکومت یا 4 سال کی حکومت گزری ہے اس سے کافی امیدیں وابستہ تھی, چاہے میں ہوں, آپ ہو یا عام پاکستان کے عوام ہو.
لیکن انہوں نے بھی دیکھا کہ آتے ہی انہوں نے مرغی اور بینسوں اور پتہ نہیں کن کن چیزوں کے اوپر لگے. یہ جینین ایشوز ان کو نظر آئے پاکستان کے. آج جب ان کی حکومت ختم ہوتی ہے تب وہ اسٹیبلشمنٹ کو, تب وہ فوج کو اور بہت سارے لوگوں کو اپنے حکومت کی ناکامی کا بنیاد بنا کر کے خود کو صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیں خدا را, میں آپ کے پلیٹ فارم سے, آپ کے پروگرام کے توسط سے پاکستان کے عوام, اسپیشلی بلوچستان کے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را اپنے نمائندوں کو صحیح سلیکٹ کر کے لائیں تاکہ ان سے آپ 5 سال اپنے لیے بہترین مستقبل کی توقع کر سکیں. اس طرح کے معاملات جو آپ لوگ ایک پارٹی کے لیے یا کسی ایک خاص پارٹی کے لیے اپنی محبت لے کر کے چلتے ہیں, دیکھیں آپ ان کا لیڈر اچھا ہوگا لیکن اس کے کینڈیڈیٹ نہیں اچھے ہوں گے, کینڈیڈیٹ اچھے ہوں گے ان کے پارٹی سربراہ نہیں اچھے ہوں گے. آپ کو ان سارے چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے لیے انتخاب کرنا پڑے گا. کسی کے اندھے تقدیر میں رہ کر کے اندھے اعتماد کے اوپر آپ جو ہے نا اپنے مستقبل کا فیصلہ غلط ہاتھوں میں نہ دیں. یہی میرا اور آپ کا ہمیشہ سے پروگرام رہا ہے. یہی ہم لوگوں نے لوگوں کو اویئرنیس دی ہے کہ ہم اپنے اور پروگراموں کے ذریعے لوگوں کو ان کے جینین ایشوز کے بارے میں بتائیں اور ان میں اویئرنیس لائیں کہ وہ اپنے لیے کس طریقے کے نمائندے سلیکٹ کر کے لائیں. اور ایک بات خاص طور پہ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ چاہے کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو, چاہے کوئی بھی مذہبی جماعت ہو, ہمیں دیکھیں سیاست اپنے حساب سے کرنی چاہیے, اپنے لوگوں کے لیے کرنی چاہیے. ہمیں اپنے سیکیورٹی اداروں کو اس میں کبھی انوالو نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں یہ وہ سیکیورٹی ادارے ہیں جو ہمارے ملک کی سلامتی کے ضامن ہیں. یہ وہ سیکیورٹی ادارے ہیں جن کی وجہ سے آج میں اور آپ بیٹھے ہیں اور اس طریقے سے اپنا پروگرام اور اپنی بات لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. ہمیں فری اینڈ فیئر ماحول ملا ہوا ہے. ہمارے صوبے میں اگر کوئی زلزلہ آتا ہے, کوئی سیلاب آتا ہے, تو یہی سیکیورٹی کے ادارے ہی سب سے پہلے آتے ہیں, اپنی جانوں کے نذرانے بھی دیتے ہیں, محنت بھی کرتے ہیں, کام بھی کرتے ہیں اور لوگوں کو دکھتے بھی ہیں. تو اور یہ وہ لوگ ہیں جو آئے راتوں رات 2-4 ہزار 5-10 ہزار ووٹ لے کر کسی MNA MPA کی سیٹ پہ نہیں آتے ہیں. نہ یہ جو ہے نا کوئی اس طریقے سے ان کی سروسز کے پیچھے ان کے 30-40 سالہ کارکردگی اور اپنی جان ہتھیلی میں رکھ کر کے اپنے اس ملک اور قوم کی خدمت کرتے ہوئے اس مقام پہ پہنچتے ہیں. آپ کو اپنی سیاست کے لیے ان کو اس طریقے سے بدنام کرنے کی, اس طریقے سے آپ ان کو جو ہے نا ان کی تذلیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ پوری دنیا کی طرف دیکھیں کہ لوگ اپنے قومی ہیروز کو کس ناموں سے یاد کرتے ہیں, کس طریقے سے ان کے لیے الفاظ کہے جاتے ہیں. یا آپ کو اگر اختلاف بھی ہوتا ہے تو ایک شائستگی کا ایک معیار ہونا چاہیے, ایک شائستگی سے ان سے اختلاف بھی آپ کر سکتے ہیں. لیکن جس طریقے سے آئے دنوں میں ہم نے پچھلے دنوں میں جو رویہ دیکھا مختلف سیاسی جماعتوں کا, ایک اسپیسیفک جماعت کا, تو اس طریقے کے چیزوں کا جو ہے نا وہ تدارک ہونا چاہیے. خدا را عوام بھی اس چیز کو سوچ میں ذہن میں رکھ کر کے آگے اپنے لوگوں کے لیے. سر عوام کے لیے ایک بڑی مشکل یہ بھی ہے, جاتے جاتے میں یہ آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ عوام کے لیے سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ پچھلے 4 سال اگر پاکستان تحریک انصاف کے دیکھیں, انہوں نے ٹھیک ہے مرغیوں کے, انڈوں کے, بھینسوں کے اس طرح کے پروجیکٹ شروع کیے, کوئی بہتر پروجیکٹ نہیں لا سکے. عوام کو جتنی امیدیں تھیں وہ اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر سکی. لیکن بات یہ ہے کہ ان کی جگہ پہ ان کو ریپلیس کر کے جو لوگ آئے اور جنہوں نے بہت دعوے کیے تھے کہ ان کے پاس بہت سالہ تجربہ ہے, انہوں نے آ کے اس اکانومی کا اس سے زیادہ برا حال کر دیا. اکانومی کا برا حال نہ بھی کیا ہو تو عوام کا کم از کم بہت برا حال کر دیا. پیٹرول کہیں سے کہیں پہنچ گیا, ڈالر کا ریٹ کہیں سے کہیں پہنچ گیا, مہنگائی جو ہے وہ اتنی زیادہ مہنگائی کی شرح کبھی بھی بلند نہیں ہوئی جتنی اب ہو چکی ہے. تو آخر لوگوں نے انہی لوگوں میں سے انتخاب کرنا ہے جب تک ان کے پاس بہتر آپشنز نہیں ہوں گی. یا آپ کو کیا لگتا ہے کون سی بہتر آپشن عوام کے پاس ہے جس کا وہ انتخاب کریں؟ جب تک ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگی تو وہ کیا کریں گے؟ اسی طرح کے حکمران بار بار آتے رہیں گے. دیکھیے یہی تو جیسے میں نے اور آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی بتایا کہ ہمیں لوگوں کو یہ بات باور کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں میرا اور آپ کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے نہیں ہے, نہ ہم کسی کی تعریف کرنے بیٹھے ہیں, نہ یہاں پہ کسی کو کرٹیسائز کرنے بیٹھے ہیں. آج اگر پیپلز پارٹی یا نون لیگ اچھی پرفارمنس کے ساتھ پچھلے سالوں میں اچھی کارکردگی کے ساتھ آتا تو آج ہمیں PTI کے ذریعے اس ملک کو جس طریقے سے نقصان ہوا ہے وہ نقصان نہیں بھگتنا پڑتا. ہم نے ایک اوپ کے طور پہ ان کو لیا, ان کی ناکامیوں کی وجہ سے. جو ریسٹ آف پاکستان کی پارٹیز تھی ان کی ناکامیوں کی وجہ سے ہمیں PTI کی طرف دیکھنا پڑا, اور PTI کی انفارچونیٹلی کارکردگی کی وجہ سے ہم آج یہاں پہ پہنچے ہیں. دیکھیں میں اس بات کے حق میں بالکل بھی نہیں ہوں کہ یہ حکومت جیسی چینج ہوئی تو یہ جو نئی حکومت آئی ہے یہ فوری طور پر تمام
ساری چیزوں کو بہتر کرنے کی کیپیبلٹی رکھتی ہے، شاید رکھتی ہو، میں نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن ان کے لیے بھی ایک ایسا ماحول تو پرووائڈ کرنا چاہیے جس میں استحکام موجود ہو. آپ دیکھ رہے ہیں جب سے یہ حکومت آئی ہے سر کیپیبلٹی رکھتی ہو یا نہ رکھتی ہو، لیکن بہرحال ان کی طرف سے دعوے تو کیے گئے تھے. ڈیفینیٹلی کیے گئے. کیپیبلٹی ان کے پاس ہو یا نہ ہو، لیکن بہرحال وہ ان دعووں کے ساتھ آئے تھے. لیکن آپ ان کے لیے وہ ماحول تو پرووائڈ کریں. آپ آئے دن آپ کس نان ایشوز کو ایشوز بنا کر کے بیٹھے ہیں. آپ پچھلے دنوں میں چیف آف دی آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ کو لے کر کے آپ نے کیا ایک اس ملک میں ایک ادم مچایا ہوا تھا. کیا یہ ایک روٹین کی ٹرانسفر پوسٹنگ تھی، روٹین کی ایک چین آف کمانڈ کی تبدیلی تھی، جس کو آپ نے پولیٹیسائز کر کے کس انداز میں کس نہج پہ لا کے پہنچا دیا. اسی طرح دیکھیں اکانومی ہو چاہے ملک کی کاروباری معاملات ہو، وہ ایک استحکام کی ضرورت رکھتے ہیں کہ وہ جب تک ملک میں ایک سیاسی استحکام نہیں ہوگا، ایک خوشی کی ماحول نہیں ہوگی، ایک لوگوں کو برداشت کرنے کا ایک دوسرے کے اندر مادہ نہیں ہوگا، یہ چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی. ڈیفینیٹلی انہوں نے کچھ کرنے کی کوشش کی ہوگی، لیکن آل دی ٹائم ہم جو ٹی وی وغیرہ پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کی سارا فوکس ایک دوسرے کے ساتھ پولیٹکس اور ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ پھینکنے پہ ہی گزرتا ہے. تو اکانومی کو کہاں سے بوسٹ ملے گا یا کہاں پہ کوئی اچھے فیصلے ہوں گے. لیکن پچھلے دنوں ہم نے سعودی عرب سے کچھ اچھی خبریں سنی، کچھ سی پیک کے حوالے سے اچھی خبریں سنی، پرائم منسٹر کی کچھ ٹرکی کے ساتھ بات چیت چلی، کچھ یو اے کے ساتھ بات چیت چلی. لیکن انفارچونیٹلی ادھر ملک میں سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے نہ وہ چیزیں پائے تکمیل کو پہنچی. شاید ابھی آنے والے دنوں میں، کیونکہ اب کافی جاگ بیٹھ چکا ہے ملک کے کرنٹ سینیریو میں، ہم امید رکھتے ہیں شاید آنے والے دنوں میں چیزیں بہتر ہوں. بالکل اسی امید کے ساتھ اور اسی پیغام کے ساتھ کہ اپنے لیے بہتر نمائندوں کا انتخاب کریں تاکہ آپ کے مستقبل کے بہتر فیصلے ہو سکیں، اور اس امید کے ساتھ کہ آنے والے دن جو ہے وہ پاکستان کے لیے اور بلوچستان دونوں کے لیے جو ہے وہ بہت بہتر ہوں. آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ میں اپنی رائے دینا مت بھولیے گا. انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ. اس نے کہا کہ اب میں اپنے مرنے سے پہلے اپنی جو فیوریٹ بینٹلے کار ہے، وہ $1 ملین کی اس کی بینٹلے تھی، دفن کرنے سے پہلے اس نے. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان یوٹیوب چینل، اور میں آج ریکویسٹ کر رہا ہوں، آپ سے اسپیشل ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ نے دیکھنا ہے. ویڈیو لمبی نہیں ہے، ویڈیو چھوٹی ہوگی، یہ مجھے پتہ ہے میں جو بول رہا ہوں، لیکن اس میں سبق بہت ہے، میسج بہت ہے سب کے لیے. اور میری خواہش ہے کہ اس ویڈیو کو آپ لوگ اتنا شیئر کریں کہ ہر ایک تک یہ پہنچے، اور شاید کسی کے دل میں اثر بھی ہو جائے، شاید کسی کو دماغ میں بھی سمجھ آ جائے. میرے ایک بہت عزیز دوست ہیں شام شروف جو ہیں، ان کا تعلق ہندوستان سے ہے. وہ شرنگر فلمز جو ہے وہاں پہ اس کے روئے رواں ہیں. اور شام جی جو ہیں پاکستان میں جس کا بھی کبھی کسی بھی طرح سے فلم سے تعلق رہا ہے تو شام جی اس کے دوست ہیں، صرف میرے نہیں ہیں. تو مجھے ایک انہوں نے بڑا ہلانے والا میسج بھیجا شام شروف نے، اور وہ میسج میرے سامنے کھلا ہوا ہے کیونکہ اس میں کچھ نام ہیں، میں نہیں چاہتا کہ میں غلطی کروں ان کو بولنے میں. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ میسج ٹریول کر کے انڈیا سے، بامبے سے یا ممبئی سے میرے پاس لاہور میں آیا، اور لاہور سے میں آپ لوگوں کو ٹرانسمٹ کر رہا ہوں. تو اسی طرح آپ لوگ اگر آگے لوگوں کو دیں گے اپنے اپنے حلقہ احباب میں، اپنے اپنے واٹس ایپ گروپس میں، تو کچھ تو لوگوں کو اثر ہوگا، کچھ تو لوگوں کو سمجھ آئے گی. وہ یہ کہ ایک دفعہ برازیل کا سب سے امیر ترین اور پاورفل آدمی جو ہے، اس کا نام ہے جی چنکیہو اسکارپا. آئی ہوپ آئی پروناؤنس دس رائٹ. یہ اسکارپا جو تھا، ہیں بلکہ زندہ ہیں، بلینئر ہے، بڑا پاورفل ہے. اس نے ہلا دیا سب کو. اس نے کہا کہ اب میں اپنے مرنے سے پہلے اپنی جو فیوریٹ بینٹلے کار ہے، وہ $1 ملین کی اس کی بینٹلے تھی، اس کو میں دفن کروں گا زمین میں. اس کو میں دفن کر کے جاؤں گا تاکہ جب میں اگلی زندگی میں ہوں تو مجھے وہاں بینٹلے کی ڈرائیو پسند ہے، میں کسی اور چیز میں نہیں میں نے بیٹھنا، اور مجھے اس بینٹلے میں بیٹھنا ہے. تو آبویسلی بڑا ری ایکشن آیا اس کا. اور آپ کو پتہ ہے کہ بہرحال برازیل جو ہے ایک بہت اسٹرانگ کیتھولک کنٹری ہے، یا وہاں پہ ہے. تو انہوں نے اس کو بڑا کرٹیسائز کیا، سوشل میڈیا نے ہر ایک نے اس کو کہا کہ معافی مانگو، یہ کرو وہ کرو اپنے کرتوتوں کی.
اچھا پھر اس نے کہا کہ اب اس نے ڈیٹ دے دی بھائی جان نے, انہوں نے ڈیٹ دے دی, ان کا اس دن میں اپنی بینٹلے تو دفن کر دوں گا تاکہ یہ نہ ہو کہ میرے مرنے کے بعد کوئی اس کو دفن کرے نہ کرے, کوئی اولاد اس کو چلاتی نہ پھرتی رہے. تو اب وہ اس دن جو برازیل ہے اس کا پورا میڈیا وہاں پہ پہنچ گیا, لوگ پہنچ گئے, لان تان کر رہے تھے اس کو وہاں پہ, اور اس کے بعد اس نے کھدائی شروع کی. اب وہ زمین کھودی جا رہی ہے کہ بینٹلے کو اس میں دفن کرنا ہے. تو دفن کرنے سے پہلے اس نے خطاب کیا, اس نے کہا یہ تو $1 ملین کی گاڑی ہے, اس کو میں دفن کر رہا ہوں, تم سارا پورے کا پورا میڈیا اٹھ کے میرے پاس آ گیا ہے, لیکن تم لوگ اس سے بہت زیادہ قیمتی چیزیں جو ہیں, بہت زیادہ قیمتی چیزیں ان کو دفن کر دیتے ہو. جب بھی تم کسی انسان کو دفن کرتے ہو, تدفین کرتے ہو, اس کی آنکھیں لے جاتے ہو, اس کے گردے لے جاتے ہو, اس کا جگر لے جاتے ہو, اور یہ وہ چیزیں ہیں جو کسی اور کی زندگی کا باعث بن سکتی ہیں, اس کی زندگی کا مقصد بن سکتی ہیں, اس کی زندگی کے لیے راحت دے سکتی ہیں. کوئی تمہاری آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے, کوئی تمہارے دل سے فیل کر سکتا ہے, کوئی تمہارے گردے اور پھیپھڑوں سے زندہ رہ سکتا ہے. تو یہ میں نے تو صرف لوگوں کو یہ سمجھانا تھا کہ تم ایک گاڑی کو دفن میں جب کر رہا ہوں تو تم ساروں نے اتنی نیگیٹیوٹی کر دی اور اتنا واویلا کر دی اور اتنے ٹاکسک ہو گئے تم لوگ. لیکن انسان مر جائے اور وہ اپنے ساتھ سب کچھ اندر لے جائے جس کا اس کو کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ آفٹر لائف میں جب آپ نے دوبارہ زندہ ہونا, اور یہ آپ کا اور ہمارا اور ان کا سب, یعنی جتنے بھی ابراہمک ریلیجنس ہیں باقی بھی, ان کا تو فیتھ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ سے زندگی دے گا. یہ اللہ تعالیٰ جب اٹھائے گا تو پھر سارے جسم بن جائیں گے سارے. تو اس نے کہا کیوں نہ اپنا دل کسی کو دے دو, کیوں نہ اپنی آنکھیں کسی کو دے دو, کیوں نہ اپنے گردے, اپنے لیور جو ہے یہ کسی کو ڈونیٹ کر دو. اب بڑی پاورفل میسج ہے, وہ سمجھ آ گیا اس کو. اور پھر اس کے بعد میں نے تھوڑا سا ریسرچ کرنا شروع کی تو تھوڑی سی شرم بھی آئی. یہ خود سے میں ریسرچ کر رہا تھا, میں نے اپنے کسی ریسرچر کو نہیں کہا اس پہ کرنے کے لیے, کہ دنیا میں سب سے زیادہ آنکھیں جو ڈونیٹ ہوتی ہیں وہ سری لنکا سے ہوتی ہیں. اب سری لنکا کا ویسے تو ہم بڑا مذاق اڑاتے ہیں کہ بینکرپٹ ہو گیا تو یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا, لیکن ابھی بھی اس حال میں بھی, یعنی وہ غربت میں ہیں, پیٹرول نہیں مل رہا ان کو وہاں پہ, ان کے بچوں کو کتابیں نہیں مل رہی, ان کو ادویات نہیں مل رہی, ان کو انجیکشنز نہیں مل رہے, لیکن اس وقت بھی دنیا کا سب سے بڑا ڈونر جو ہے آنکھوں کے کارنیا کا وہ سری لنکا ہے. اب سری لنکا کی آبادی تو اتنی سی ہے, لیکن پاکستان میں جہاں پہ بھی آنکھیں جاتی ہیں یا کارنیا جاتا ہے آئی کا, وہ سری لنکا سے جا رہا ہے. آپ دیکھیں کہ وہ زندگی میں اتنی تکلیف اٹھانے کے باوجود اتنے بٹر نہیں ہوئے کہ وہ آفٹر لائف میں کسی کو آنکھیں دے کے جانا چاہتے ہیں. لیکن ہم لوگ اس کے اوپر بحث شروع کر دیں گے. تو ہمارے پاس بہت سے ایسے اعضاء ہیں جو ہم لوگوں کو دے سکتے ہیں, جب ہم اپنی زندگی میں ڈونیٹ کر سکتے ہیں. ہم اپنی اولاد کو بتا سکتے ہیں کہ بھائی میں نے جسم کے یہ اعضاء جو ہیں ڈونیٹ کر دیے, میرے مرنے کے بعد میک شور کہ اس کا صحیح طریقہ ہو, اس کو سٹور کرنے کا, اس کو سیو کرنے کا, تاکہ شاید کوئی اور دیکھ سکے, شاید کوئی اور سن سکے, شاید کوئی اور محسوس کر سکے, شاید کسی اور کا دل دھڑک سکے اس وجہ سے. کیونکہ یہ جو ڈونیشن ہوتی ہے اس کے لیے امیر ہونا ضروری نہیں ہے. کچھ امیری ہے جو پوری دنیا میں 8 بلین کی جو آبادی ہے وہ سب ایک جتنے امیر ہیں. جیسے آنکھیں سب کی 2 ہی ہیں, دل سب کا ایک ہی ہے, گردے سب کے 2 ہی ہیں, پھیپڑے بھی 2 ہی ہیں, لیور بھی ایک ہے. اس میں کسی کے 4 لیور نہیں ہیں, کسی کے 8 گردے نہیں ہیں, کسی کے 11 آنکھیں نہیں ہیں. تو اس میں ہم میں سے کوئی ایک دوسرے سے غریب نہیں ہے. غریب ہیں تو ہم اپنی سوچ سے, اپنے دل کے اندر کی بات سے ہیں کہ ہم کسی کو کچھ دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے, اور پھر ہم اس کے اوپر عجیب لاجک لانا شروع کر دیں گے کہ شاید یہ نہیں ہے تو شاید وہ نہیں ہے. تو کر لیں, آج اجتہاد ہی کر لیتے ہیں, آج اجتہاد کر لیتے ہیں اس کے اوپر, تاکہ ایک دفعہ یہ معاملہ جو ہے سیٹل ہو جائے. لیکن شام جی, تھینک یو ویری مچ, آپ نے اتنا امپورٹنٹ میسج میرے سے شیئر کیا. اٹ از این آئی اوپنر, اور میں دیکھوں گا کہ میں بھی اور میرے حلقہ احباب میں بھی چند لوگ تو اس کو فالو کریں. باقی ہر ایک نے اپنی قبر میں خود جانا ہے, ہر ایک نے اس بینٹلے کی طرح دفن ہونا ہے. پتہ نہیں کسی کو کچھ خیال آ جائے. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.
पंजाब की हुकूमत इसके रिसोर्सेज को इमरान खान बहुत बुरे तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं अपने सियासी मकासद के लिए। तो हुकूमत ने तो आग नहीं लगवाई थी ना सेंटोरस के अंदर, सेंटोरस में आग तो खुद लगी थी। आपकी SOPs होती हैं कि उस बिल्डिंग का स्ट्रक्चर जो है वो वीक हो जाता है, तो उसको दोबारा खोलना इतना आसान काम नहीं होता। खान साहब ने तो ट्वीट किया और उन्होंने कहा है कि कश्मीर कॉज को इससे नुकसान हो सकता है। और इन्होंने बेसिकली अल्फाजों की हुर्मत को तबाह करके रख दिया है। अमेरिका को कहते हैं माई बाप भूल जाए, बहुत पीछे रह गया, मिट्टी पा दे हो देते, गलती हो गई। 2-2, 3-3 गेमें चल रही हैं। कब तक हमने लॉलीपॉप दे के रखना है इमरान खान को, कब हमने उसको आंखें दिखानी है? इमरान खान के साथ वो सब कुछ होगा जो उन्होंने मियां नवाज शरीफ के साथ करवाया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बागी क्यों और मैं हूं आपका होस्ट ज़ैनुल आबदीन। नाज़रीन, मुल्क में सियासी सूरत हाल मज़ीद गंभीर होती जा रही है। हमने देखा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर तनवीर इलियास साहब और दूसरी जानिब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के दरमियान जो है वो एक तरह की चपकलिश सी हुई है, उस पर भी आज बात करेंगे। और इसके साथ साथ बात करेंगे कि रूस का जो दौरा है उसके बाद मुसद्दिक मलिक साहब का कहना ये है कि बहुत ज़्यादा खुशखबरियाँ वो यहाँ से लेके आए हैं। क्या खुशखबरियाँ लेके आए हैं उन पर भी बात होगी। और ये भी बात करेंगे कि इलेक्शन कमीशन जो है वो अब इमरान खान साहब की पार्टी की जो सरबराही है वो किसी दूसरे को शिफ्ट करना चाहती है। क्या ऐसे कोई अज़ाइम हैं? क्या ऐसा कोई फैसला दे सकते हैं इलेक्शन कमीशन? इस पर भी बात करेंगे। और शाह महमूद कुरैशी क्या जो खुशियां मना रहे हैं, क्या वो खुशियां उनको तादेर कायम रख सकेंगे या नहीं? हमारे साथ मौजूद हैं राव अवैस साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। सर बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। थैंक यू। मुझे ये बताइएगा, आप क्या समझते हैं ये जो सारी अभी ये सेंटोरस मॉल वाला वाक़या आपने देखा और इसके साथ साथ हमने देखा जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब वो वहाँ पे तकरीर कर रहे थे तो उसके दरमियान जो सवालात हुए, आप क्या समझते हैं ये जो सारा मामला हुआ है इसके पीछे क्या वजह हो सकती है और इसका क्या नुकसान हो सकता है? देखें, सेंटोरस एक बिज़नेस प्लान है। उस बिज़नेस को आप सियासत से अगर जोड़ने की कोशिश करेंगे तो यकीनी तौर पे मैं ये समझता हूँ कि पूरे मुल्क के अंदर इस वक्त यही हो रहा है। जितने भी बिजनेसमैन हैं, जितने भी जागीरदार हैं, जितने भी वडेरे हैं, वो सिस्टम के अंदर अपने मफादात को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए सियासत में आते हैं ताकि उनके ख़िलाफ़ कोई कानूनी कार्रवाई, अगर हकीकी कार्रवाई भी हो रही हो तो वो ये कहेंगे देखें जी हमें तो सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, हमारे साथ तो इस तरह हो रहा है और उस तरह हो रहा है। और आप समझते मामला कोई और है और उसको वो सियासी रंग देना चाह रहे हैं? देखें, अब हुकूमत ने तो आग नहीं लगवाई थी ना सेंटोरस के अंदर, सेंटोरस में आग तो खुद लगी थी। और वो आग क्यों लगी थी वो एक अलग कहानी है कि कौन सी फाइलों को आग लगाई गई थी और किसके ऑफिस को बंद करना था और कहाँ पे क्या कुछ हुआ। लेकिन अब एक जगह पे आग लग गई, जब जिस जगह पे आग लग जाती है उस पे एक आपकी SOPs होती हैं कि उस बिल्डिंग का स्ट्रक्चर जो है वो वीक हो जाता है आग की वजह से, उसके अंदर लोहा होता है और दीगर चीज़ें होती हैं, तो उसको दोबारा खोलना इतना आसान काम नहीं होता। खान साहब ने तो ट्वीट किया और उन्होंने कहा है कि कश्मीर कॉज को इससे नुकसान हो सकता है। और ये तनवीर इलियास साहब के बारे में हमने देखा जब ये वज़ीर आज़म बने थे आज़ाद कश्मीर के, तो तब ये कहा जा रहा था कि ये कोई बड़े मतवस्त एरिया से हैं और बड़े जो हैं वो मिडिल क्लास से बने हैं, तो सेंटोरस मॉल के मालिक हैं। ये तो अब हमें पता चला है। ये बात यह है कि आम आदमी का तो काम ही नहीं है सियासत के अंदर और ख़ास तौर पे वजारत आला तक पहुंचने के लिए। अब ये एक बिज़नेस है, आपको सारा कुछ पता है। मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर अगर किसी भी मीडिया हाउस को ख़तरा होता है तो आज़ादी राय को ख़तरा हो जाता है, किसी भी करप्ट सियासतदान को ख़तरा होता है तो जमहूरियत को ख़तरा हो जाता है। इसी तरह आपने जोड़ना होता है, आवाम को बेवकूफ़ बनाना होता है। आप कश्मीर कॉज को कैसे नुकसान पहुंचा, किसने पहुंचाया, किसने उसका सौदा किया, कौन खामोश रहा, ये भी सबके सामने है। बस ऐसे ही है कि सरदार तनवीर इलियास का नाम अगर कश्मीर है और तो फिर मेरे ख्याल से उस कश्मीर का सही तरीके से बंदोबस्त हमें करना चाहिए और उसको किसी मंतकी जाम तक जाहिर सी बात है तनवीर इलियास को आज़ाद करवा लें, कश्मीर आज़ाद हो जाएगा। फिर आपको उस कश्मीर के ऊपर अपनी फौजें खड़ी करने की, लाइन ऑफ कंट्रोल की और दीगर चीज़ों की क्या ज़रूरत है? ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि मुसद्दिक मलिक साहब कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा खुशखबरियाँ उनके पास, रूस का दौरा करके आए हैं और हमने देखा कि कहा यह जा रहा है कि ख़ाम तेल के साथ साथ पाकिस्तान पेट्रोल और डीज़ल भी लेगा रूस से और सस्ती कीमतों में लेगा। तो क्या समझते हैं, कोई वाक़तन कोई खुशखबरियाँ आती नज़र आ रही हैं? खुशखबरियाँ हमें सारी की सारी जो मिलती हैं वो यूट्यूब के वीडियोस के फ्लेयर के अंदर मिलती हैं कि किस्मत की देवी पाकिस्तान पे मेहरबान, बेचारे भूखे लोग जो है ना, खुशी के भूखे लोग धड़ाधड़ क्लिक करते हैं और वीडियो बनाने वालों को व्यूज़ मिल जाते हैं, वरना हकीकी
اگر ہم دیکھیں تو کسی قسم کی ہمیں کوئی اچھی خوشخبری نظر نہیں آ رہی. حقیقی آزادی اور حقیقی خوشخبری میسر نہیں. بات یہ ہے کہ وہ حقیقی آزادی بھی جس طرح کی آزادی تھی وہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے. اب حقیقی کا انہوں نے بیسیکلی الفاظوں کی حرمت کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. روس سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 15 جنوری کو ان کا ڈیلیگیشن آئے گا. آپ کے لیے یہ خوشخبری اس لحاظ سے ہو سکتی ہے کہ آپ کو پہلے امریکہ بہادر نے کہا ہے کہ جناب جائیں، آپ آزاد ہیں، آپ خرید سکتے ہیں. آپ کو سعودی عرب نے بھی کہہ دیا ہے کہ ٹھیک ہے یار آپ کے مسائل ہیں اور آپ پھنسے ہوئے ہیں تو چلو 30%، اگر آپ کا $10 بلین کا بل ہے تو چلو 30% آپ کو ڈسکاؤنٹ ملتا ہے تو $3 بلین تو آپ کو سالانہ بچیں گے. تو آپ اپنے فیصلے کر سکتے ہیں. پاکستان نے امریکہ کے خلاف سعودی عرب کو بھی سپورٹ کیا. تو بیسیکلی یہ سارے کا سارا کام ہو رہا ہے سفارت کاری کے ذریعے. نہیں، یہ تو امپورٹنٹ گورنمنٹ تھی نا عمران خان صاحب کے مطابق، تو یہ تو امریکہ کے کہنے بس پہ چلتی بات تھی. یہ ہے کہ وہ امریکہ کے کہنے پہ چلتی تھی، لیکن عمران خان اب کس کے کہنے پہ چل رہے ہیں؟ امریکہ کو کہتے ہیں بھائی باپ بھول جائیں، بہت پیچھے رہ گیا، مٹی پا دے ہو دیتے، غلطی ہو گئی، ایندہ نہیں کروں گا، ہن دوبارہ میں دسو کہ میں اقتدار سے پیچھے بھول کے میں پیچھے چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، اب وہ یہ بتا دیں کہ عمران خان صاحب الیکشن کمیشن کے ریڈار میں آ چکے ہیں ایک دفعہ پھر سے، اور کہہ رہے ہیں کہ ان سے شاید پارٹی کی سربراہی چھین جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں مکمل طور پر تیار ہوں. ہاں، محفوظ رکھیں گے وہ اس جگہ کو. ان کا خواب ہے یہ جگہ حاصل کرنا، اور شاید ان کو اس پارٹی میں بھیجا بھی اس لیے گیا تھا کہ عمران خان کا الٹرنیٹیو اس کو بنایا جائے اور پوری پارٹی کو ہائی جیک کیا جائے. دیکھیں ایک بات آپ ہمیشہ یاد رکھیں، اگر میرے لیے گھڑا کھد رہا ہے اور آپ اس کے بینیفیشری ہیں اور آپ بڑا انجوائے کرتے ہیں اور انجوائے کر کے آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں، تو کل کو جب وہی گھڑا آپ کے لیے کھد رہا ہوگا تو آپ کے سیاسی مخالفین کیوں نہیں انجوائے کریں گے اور کیوں نہیں خاموش ہو کے بیٹھے رہیں گے؟ بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف کو آپ نے اسی طریقے سے، اسی پیٹرن کے تحت آپ نے ذلیل و خوار کیا، اسے پارٹی سے ہٹایا. جو کچھ جیسے جیسے مینیج کیا گیا، عمران خان کے اپنے منہ سے نکل رہا ہے، جنرل باجوہ کے اپنے منہ سے نکل رہا ہے کہ انہوں نے کتنا کیسے کس طرح سپورٹ کیا. پرویز الہی الگ رام کتھا سنا رہے ہیں. تو اب تو ہر چیز کھلی کتاب کی طرح ہمارے سامنے آ چکی ہے کہ کون کس نے کیسے کس سے فیصلے لے کے کس طریقے سے چیزوں کو ڈیریل کیا، کس کو میاں نواز شریف پسند نہیں. تو دیکھیں میاں نواز شریف میں 1000 خامیاں ہو سکتی ہیں، وہ چور بھی ہو سکتا ہے، ڈاکو بھی ہو سکتا ہے، وہ لٹیرا بھی ہو سکتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کا ایک جمہوریت کا نظام ہے. اس نظام کے تحت جب کوئی بھی شخص وزیر اعظم بنتا ہے، میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں انڈیا کے اندر جمہوریت کیوں اتنی زیادہ سٹرونگ ہے. اس کی یہ وجہ ہے کہ جب کوئی بھی شخص اس ملک کا وزیر اعظم ہوتا ہے تو چاہے وہ کچھ بھی کر لے، ادارے اس کو ڈسٹرب نہیں کرتے، ادارے اس کو بدنام نہیں کرتے، کیونکہ اس کی بدنامی ملک کی بدنامی ہو جاتی ہے. لیکن جیسے ہی وہ ریٹائر ہوتا ہے، اپنے گھر جاتا ہے، تو اس کے بعد پھر ادارے اس کو چھوڑتے بھی نہیں ہیں، اس کو بخشتے بھی نہیں ہیں. یہاں پہ ساری کی ساری سیاست ہو رہی ہے. ایک مافیا ہے، وہ مافیا مل کے کھا رہا ہے، پی رہا ہے اور بس عوام کو بے وقوف بنا رہا ہے. اسی طرح چلے جا رہا ہے. اچھا، ایک اور جو پنجاب میں ہم نے دیکھا، پنجاب کی سیاست میں جو چیزیں ہو رہی ہیں، جیسے مؤنس الہی صاحب اور پرویز الہی صاحب کچھ اور بیانات دیتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، آرمی کے خلاف، جبکہ عمران خان صاحب کے بیانات مختلف ہیں. اگر ابھی اب دیکھیں تو ایم پی ایز جو ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کے سامنے کچھ سوالات اٹھائے ہیں. آپ یہ ساری کی ساری جو باتیں آپ یہ کر رہے ہیں نا، یہ سب کچھ عوام کو دکھانے کے لیے، کچھ سیاسی مخالفین کو دکھانے کے لیے ہیں. 2 3 گیمیں چل رہی ہیں. ایک طرف الگ حساب کتاب لگایا ہوا ہے چودھری برادران نے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کب کرنا ہے، کب تک ہم نے لالی پاپ دے کے رکھنا ہے عمران خان کو، کب ہم نے اس کو آنکھیں دکھانی ہے. یہ سب کچھ پلان ہو چکا ہے. اس کے بعد عمران خان مذاکرات کر رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ، اور وہ مذاکرات باقاعدہ طور پہ چل رہے ہیں، اور اس وقت میاں نواز شریف کے جواب کا انتظار کیا جا رہا ہے. آپ کو پرویز الہی کا وہ فقرہ یاد ہوگا کہ وہ جو ذمہ دار لوگ ہیں وہ خود لا کے بٹھائیں گے ان کو مذاکرات کے لیے. بیسیکلی ان کا موڈ نہیں تھا عمران خان کو کوئی بھی سپیس دینے کے لیے، لیکن میں نے دیکھا کہ عمران خان کو دبانا مشکل اور ان کو دبانا اسٹیبلشمنٹ کے لیے شاید آسان ہو جاتا ہے کئی دفعہ. اس لیے وہ ملکی سالمیت کے نام پہ یا اپنی کرپشن سے ڈر کے یا کوئی اور 1000 مسئلے تو ہو سکتی ہیں. میں کیا کہوں گا، نائل ہو سکتے ہیں عمران خان صاحب. آپ سمجھتے ہیں عمران خان کے ساتھ وہ سب کچھ ہوگا جو انہوں نے میاں نواز شریف کے ساتھ کروایا ہے. اچھا، تو آپ سمجھتے ہیں عمران خان صاحب اگر نائل ہوتے ہیں تو یا پھر ایسی کوئی ڈیل ہو سکتی ہے کہ عمران خان صاحب بھی اہل رہیں اور نواز شریف صاحب بھی اہل ہو جائیں؟ دیکھیں یہ تو پہلے ایک بندے کا کام خراب ہو چکا ہے نا، جب تک دوسرے کا کام خراب نہیں ہوگا وہ کیسے مانے گا کہ یار یہ کام اب صحیح ہونا چاہیے، چلو میرا ہو رہا تو اس کا بھی ہو جائے. عمران خان کو اس جگہ پہ لایا جائے گا جہاں پہ وہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہوگا اور وہ کہے گا بھائی باپ معاف کر دیں، ہمیں مجھ سے غلطی ہو گئی ہے.
और अब मुझे प्लीज़ दोबारा इलेक्शन लड़ने दें। सिर्फ मुझे ये बता दें, परवेज़ इलाही साहब और मुअन्नस इलाही साहब को कोई किसी किस्म का नोटिस आएगा पीटीआई की जानिब से, जिस तरह के बयानात उन्होंने दिए हैं, पार्टी पॉलिसी की वायलेशन की है? चौधरी परवेज़ इलाही को नोटिस देने का मतलब ये है कि जो वो ज़मान पार्क में बैठे हैं, पहले वो अपना बंदोबस्त करें, KPK जाएँ या कहीं और जाएँ, क्योंकि बनीगाला तो वो एक दिन नहीं घुसते हैं तो अगले दिन सुबह सुबह हेलीकॉप्टर किसी भी सूबे का मंगवा के निकल जाते हैं वहाँ से। राना सनाउल्लाह से पता नहीं इतने खौफजदा क्यों है, वो क्या वजूहात हैं उसकी, गिरफ्तारी की टेंशन पड़ जाती है, हर रोज़ जो है ना सोशल मीडिया पे ख़बरें चलना शुरू होते हैं कि जनाब गिरफ्तार करने आ रही है। तो पंजाब की हुकूमत उसके रिसोर्सेज को इमरान खान बहुत बुरे तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं अपने सियासी मकासद के लिए। वो इतने आराम से चौधरियों को अभी नहीं छोड़ेंगे। दिस इज़ अ मैरिज ऑफ कन्वीनियंस, और ये जब तक कन्वीनियंस इनकी आपस में चलती रहेगी कुछ भी नहीं होना। हाँ, इसके बाद इमरान खान बदला लेने की कोशिश करेंगे जब इनके आपस में मुफादात एक नहीं होंगे और एक दूसरे के मुफादात जो हैं वो टकराव होगा, क्लैश करेंगे, दोबारा से डाकू बन जाएंगे, फिर डाकू बन जाएंगे, चोर बन जाएंगे, लुटेरे बन जाएंगे, फ्राडिये बन जाएंगे, धोखा देने वाले बन जाएंगे, डबल गेम करने वाले बन जाएंगे और पता नहीं क्या क्या बन जाएंगे। जितना दिन हमारे साथ मौजूद थे राव अवैस साहब, जिन्होंने हमें सारी सूरत हाल से आगाह किया कि मौजूदा सूरत हाल चल कैसे रही है और कहाँ मामला जाते हैं। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हमीना से। ਅਸੀਂ ਵੀ ਗਲਤ, ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਵੀ ਗਲਤ, ਸਾਡੀ ਬਹਿਣੀ ਵੀ ਗਲਤ, ਖਲੋਣੀ ਵੀ ਗਲਤ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਖਲੋਣ ਦਿੰਦਾ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ 10.5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ 26,000 ਰੁਪਏ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੀ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बागी टीवी और मैं हूं फाइज हुसैन। नाज़रीन, इस वक्त लाहौर के दिल यानी कि बादशाह मस्जिद के बिल्कुल करीब अली पार्क मौजूद हूँ। कुछ अरसा ही कबल यहाँ पर PHA ने इस पार्क की दोबारा से 3 ताज़ीन व राइश की, लेकिन ये पार्क जो है यहाँ पर लाहौर का सबसे बड़ा घर बन चुका है नशेइयों का। लेकिन खैर वो बाद में मैं आपको बताता हूँ। मेरे साथ ये जो साहब मौजूद है, इनके हाथ में आप समझ रहे होंगे शायद रो है, लेकिन ये रो नहीं है, ये बूटी है। लगती शक्ल रो, हाँ, लगती ये इसकी शक्ल ऐसी है जैसे रो है। अच्छा, उसके बाद ये जो है ये सरकारी मुलाजम है, रिटायर्ड है और बाकायदा पेंशन आती है। हाँ, अल्लाह का शुक्र है। इन्हीं से बाकी बात करते हैं, क्या मामला है, ये क्यों आप पी रहे हैं? साहब अगे भी दसिया बाजी हो जाता ना बंदा, ते बंदा ना एक किनारा ही करता है, एक किनारा समझ लो। अच्छा, ते हुण आपको नहीं लगता कि ये गलत है? सरासर है ही गलत है साहब। अच्छा, ਅਸੀਂ ਵੀ ਗਲਤ, ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਵੀ ਗਲਤ, ਸਾਡੀ ਬਹਿਣੀ ਵੀ ਗਲਤ, ਖਲੋਣੀ ਵੀ ਗਲਤ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਖਲੋਣ ਦਿੰਦਾ ਸਾਹਿਬ। ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਫੇਰ ਢੀਠ ਹੈਗੇ ਆ, ਨਸ਼ਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਦਾ, ਢੀਠ ਬਣੀ ਜਾਂਦੇ, ਸਿਰ ਡਾਈ ਜਾਂਦਾ, ਚਿੱਤਰ ਖਾਈ ਜਾਂਦਾ, ਸਿਰ ਡਾਈ ਜਾਂਦਾ। अच्छा नशई का रूट। अच्छा, मुझे बताएं सरकारी नौकरी कहाँ थी आपकी? मेरी रावीडोन में दिल पार्टी में अच्छा, 16-29 तो कितने अर्सा हो गया रिटायर हुए हो? मुझे 3 साल 3 साल। कितनी पेंशन मिलती है आपको? 26,000। 26 का 26। अच्छा, मैं 10.5 लाख रुपए खा गया तो 26,000 रुपए की कहने। जो रिटायरमेंट पे मिला था। खुदा का शुक्र। अच्छा, उसमें किया क्या था? 12 तनख्वाह में मिली है ना। अच्छा, यानी कि अच्छी रिपोर्ट थी ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਤੂੰ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਲਿੱਤੀ ਤੇ ਤੂੰ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਨੇ ਕਿ ਤੂੰ ਛੁੱਟੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ। अच्छा, उसका 10 लाख का क्या किया? ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਆਈਸ ਵਾਈਟ ਵੀ ਤੇ ਹੋਰ ਕੁਛ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵੀ, ਆਈਸ ਵਾਈਟ ਤੇ ਰੋਟੀ और कुछ है एंजॉय जी। कहानी इंटरेस्टेड है, बैठ गया हूँ मैं इधर। बैठ अच्छा, ये मुझे बताएं कि ये जो है नशा, हाँ जी, क्या अफसोस नहीं होता कि यार काश घर पे आए होता, बच्चे होते, आज मैं उनके अंदर घूमता फिरता? हर बंदे की ख्वाहिश होती है साहब, हर बंदे की ख्वाहिश है कि मेरे बच्चे होन, मैं भी दादा बन जावां, नाना बन जावां, मेरी भी नूंह होवे, मैं भी उन्हें जाकर रवानी दूँ। बाकी साढ़े नशियां दी ख्वाहिशां सारियां मर गई हैं ते ख्वाहिश कितनी सौ बड़ी मुश्किल नो एंट्री है। ऐसे सिर कपाना वाला ना ऐसे अस्पताल बनवाओ, वो सब तो बेस्ट। इंशाल्लाह उस पर भी हमने बड़ा काम किया। अच्छा, मुझे ये बताएं, ये नशा ज़्यादा बेहतर है या जो पाउडर वगैरह पीते हैं या नहीं साहब पीते हैं? है बेहतर है, जिंदगी देने वाला है, वो जिंदगी लैन वाला कितना साहब फर्क है। वो आखिरी स्टेज है टीका जरा ऐ ते अज ला दे, मैं 30 साल पहले लाया, मेरा टीका खराब हो गया। मेरा लाओ ना हाथ नारकटी नारकटी। अच्छा, यानी कि वो ज़्यादा खतरनाक है, ये एंजॉयमेंट है। एंजॉय वो खतरनाक है, जिंदगी है, ऐ जिंदगी नहीं खैर, ये तो ना कहेंगे, ये तो ना कहेंगे, ये जिंदगी तो ये नहीं। आप मेरे साथ कलाम की बातें शेयर असल में ये बात है ना, ये नहीं बीच में आई। आप अपने नशे के लेवल में कह रहे हैं कि जिंदगी
ये लेकिन ये अच्छी चीज नहीं हाँ नहीं नशा सादा सिगरेट भी ना वो भी पै रहा वो है भी बुरा है। यार ते 80 रुपये लेकिन ये कि मैंने पै रहा अच्छा, है सरकारी मुलाजिम होने के बाद, पेंशन मिलने के बाद सारा कुछ मिलता है, जिंदगी अच्छी गुजरी के बस कोई गिला शिकवा? गिला शिकवा साहब की करना है, जिन्हें ना करना सी वो रही ही नहीं थे, फिर किहने ना गिला शिकवा? माँ प्यो ना करे बंदा, माँ प्यो ने स्वाद कोई भी नहीं, किसी ने कुछ सुनता ही नहीं, भैन भरा तक नहीं सुनता, तो माँ प्यो ने स्वाद कुछ सुनता ही नहीं। कह सकते हैं कि ये जो नशा ये वालिदैन के ना होने की वजह से ही? हाँ जी मेरी वालदा नहीं ना की, मेरी वालदा है मेरे रान लैके सौ जाती। वालिदैन बहुत बड़ी नेमत है, ये एक जिंदा मिसाल है, जिंदा मिसाल। सरकारी अफसर थे, पेंशन मिलती थी, अभी भी मिलती है, ये नशा बूटी पीते हैं। वजह क्या बता रहे कि वालिदैन नहीं रहे, कोई दिल की बात सुनने वाला नहीं रहा। अच्छा, कब फौत हुए? 19 साल हो गए, 19 नशे साल को कितने देर? मैंने 40 साल हो गए। फिर तो इसका मतलब आपने उनकी जिंदगी में नशा शुरू कर दिया ना? मैं उस टाइम ही नौकरी पे लगा, उस टाइम ही नशे ते लगा, मैं उन्होंने नौकरी करनी, उन्होंने मैं नशा कर बाकी अपने आप को कवर करके उन्होंने कारोबार वाला नहीं किया। क्या कहेंगे माशरे को, नशा या इस किस्म की चीजें कैसी हैं? गलत है की मैसेज देना कि भाई बच जाओ यार, कोई ਇਹ ਖੁਦਾ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਕਲ ਦੇਵੇ, ਦੁਨਿਆਈ ਦੇਵੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਟੀਕਾ ਲਾਣਾ ਹੈ, ਮੌਤ ਇਸੇ ਦੀ ਸੀ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਫ ਸਮਝਦੇ, ਇਧਰੋਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਇਧਰ ਜਾ ਕੇ ਫੇਰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ, ਇੱਕ ਕਦਮ ਨਹੀਂ ਪੁੱਟਣਾ ਤਾਂ ਭੁੱਲ ਜਾਣਾ। अच्छा, जिंदगी कैसी गुजरी? बस खुदा का शुक्र है, अच्छी गुजर गई। हाँ टूर ही सारा खत्म हो गया, रिटायर हो गए, खत्म हो गया। असल चीज तो सारी नीचे आपने मिक्सिंग की। मैं कोई भी नहीं छोड़ने वाला, मैं सारे पी जाऊंगा। मैं रोज पीता हूँ ना, मेरा पीने से गुजारा नहीं होता। हाँ मैं लाजमी भावें मैंने जिन्ना मर्जी वाइट भी पियाई जाना, आइस भी पियाई, मैं इन्हू लाजमी पी नहीं, मैं नहीं छोड़ सकता। इस टाइम मैं सारे मेरे मूँह साहब, इस टाइम ना सारे मेरे वेचते हैं, ठंडी पींदा है, नशेई है, ते बूटी वाले जा रहे बड़ी गल है यार, रान परेशान हो जाते हैं, इन्हों की मंजी घूम जाती साहब जी यह चीज़ देख के, तो असी इनू शौक ना पीने क्यों, तो बाबा रात लंघ जाती साहब, बुढ़ी होएगी ना बुढ़ी, उन्हें तो रात गुजारी जाती, तो यह जी ना माँ है यह भी सवा देंगे, माँ जी दस ना कमी पेशी पूरी की। वालिदैन के बाद इसको अपने एक धरती माँ है, एक दूसरी की। ये सारी सूरत हाल है। अली पार्क के अंदर अगर हुकूमती सतह पर जो पैसे लगाए जाते हैं, मैं ये समझता हूँ कि वो बिल्कुल और बिल्कुल बेकार है। क्यों? ये कौम का मुस्तकबिल था। यहाँ पर कई ऐसे लड़के लड़कियाँ हैं जो बिल्कुल अंडर एज है अभी, लेकिन उनकी बहाली का कोई निज़ाम मौजूद नहीं है। यहाँ से 2 कदम पर बिल्कुल टिब्बी थाना है, ऑपरेशन करने आ जाएंगे, मारेंगे इनको, लेकिन इन तक नशा फिर भी पहुँचता है। असल मकसद ये है कि इनके लिए 200 रुपया लेके जाने, असल बात ये है कि इनके लिए रिहेबिलिटेशन का जो सेंटर होना चाहिए, जहाँ पर ये लोग अपनी ज़िंदगी का जो बाकिया हिस्सा है वो एक सेहतमंद के तौर पर गुजार सकें। लेकिन हुकूमत पंजाब क्या पाकिस्तान भी इस मामले में सिंसियर नहीं नज़र आती। बहुत से नौजवान जो कौन का मुस्तकबिल हो सकते थे, आज इस पार्क में बेयादो मददगार और एक ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि पास खड़े होने को तैयार नहीं है। तो मज़ीद वीडियोज़ के लिए देखते रहें बागी टीवी। कि आज से 8-10 साल पहले ज्यादातर लड़के और काफी हद तक लड़कियां भी ड्रग्स लेना शुरू हो चुकी थी, लेकिन आज औरतों की तादाद ड्रग एडिक्ट्स की मर्दों से बढ़ चुकी है। उस ज़माने में आज से 8-10 साल पहले जब मैं इन तमाम मामलों में बहुत इन्वॉल्व हो गई थी, एक्सपोजर नहीं है तो आपको पता नहीं चलेगा कि ये मीठी मीठी सी स्मेल है, अच्छा कमरे में बच्चों के वो टोबैको गिरी हुई है। माजरत चाहता हूँ मगर इनके हाथ बड़े लंबे हैं और पहुँच ऊपर तक है तो हम तो नहीं रीड कर सकते। को हो सकता है सिम्टम जो स्किज़ोफ्रेनिया का हो, कोई आपको हो सकता है जो कोई और हो सकता है कोई किसी को बाइपोलर डिसऑर्डर का एक इफेक्ट हो तो एक स्किज़ोफ्रेनिया का हो, तीसरा किसी और चीज़ का हो। हम जब देखते हैं कि ड्रग्स के असरात में आके किसी ने कत्ल कर दिया, अगर आप इंजेक्टेबल कोई ले रहे हैं नशा और ज़्यादा लोग यूज़ कर रहे हैं तो एक बीमारी जो सबसे ज़्यादा फैलती है वो एड्स है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम यास्मीन की बैठक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अफीफ़ा रॉ और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार यास्मीन आफ्ताब अली साहिबा।
अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम वफीफ़ा। आज तो नाज़रीन मैं आपको सबसे पहले तो ये बताती चलूँ कि आपके लिए यास्मीन साहिबा ने जो है बहुत ही डिफरेंट सब्जेक्ट जो है वो चूज़ किया है। तो सबसे पहले हम इनसे पूछते हैं कि ये जो ड्रग्स का सब्जेक्ट है विमेन इश्यूज़ से हट के, हालांकि अभी आगे चल के आपको पता चलेगा कि इसमें भी बहुत ज़्यादा विमेन इश्यूज़ हैं, लेकिन फिर भी इन्होंने विमेन इश्यूज़ से हट के ड्रग का सब्जेक्ट जो चूज़ किया है, सबसे पहले हम जानते हैं कि उसकी वजह क्या है, फिर उस मौजू के हवाले से जो है ना फर्दर आपके साथ चीज़ें बहुत सी डिस्कस करेंगे। तो जी मैम ये बताइएगा कि ये सब्जेक्ट चूज़ करने की क्या वजह है? आज से बहुत साल पहले कोई ऐसा शख्स जिसको मैं बेइंतहा चाहती हूँ, वो ड्रग्स की इल्लत का शिकार हो गया। छोटा बच्चा था 14 साल का, अच्छा, जिसका बाप चल बसा, और पहली रात जिस शख्स ने उस बच्चे को ड्रग दी, भरा हुआ सिगरेट दिया, वो उसका उस्ताद था स्कूल का। मैं उस बच्चे को बचाने की खातिर जितना समझ सकती थी सब्जेक्ट को, जितना जान सकती थी, मैंने बहुत साल काम किया। हर इतवार को दारुल रहमत ट्रस्ट कसूर में मैं इतवार को वहाँ जाती थी सुबह सवेरे। वहाँ पर जो साइकोलॉजिस्ट हैं अली अब्बास साहब, उनके लिए मैं काम करती थी। मैं पेशेंट्स की हिस्ट्रीज़ कंपाइल करती थी और उस लड़के को लेके जाती थी, और वो दहशत में आ गया था 2-3 दफ़ा वहाँ जाके कि मैं ये ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहता, और इस चीज़ ने उसको ड्रग्स छोड़ने में उसका बड़ा किरदार एक अदा करा। मतलब रीहैब का माहौल इस तरह का था कि वो वहाँ वैसी लाइफ नहीं गुजारना चाहता था। जो लोगों के ऊपर साइड इफ़ेक्ट्स उसने देखे उसके। अच्छा। उन दिनों के बाद आज के दिन में माहौल बदला है। मेरी परसों डॉक्टर आफ्ताब आसिफ साहब से गुफ्तगू हुई, जो बहुत माने हुए साइकाइट्रिस्ट हैं और मेयो हॉस्पिटल और किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के साइकाइट्री के हेड हैं। उन्होंने मुझे ये बताया कि आज से 8-10 साल पहले ज़्यादातर लड़के, मर्द और काफ़ी हद तक लड़कियां भी ड्रग्स लेना शुरू हो चुकी थी, जो मेरे इल्म में है उस ज़माने में जितना मैंने काम किया था। लेकिन आज औरतों की तादाद ड्रग एडिक्ट्स की मर्दों से बढ़ चुकी है। सच में? बिल्कुल। इसका मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दूंगी, जस्ट रनिंग थ्रू द बैकग्राउंड के ड्रग आती कहाँ से, क्या बन रहा है। तो ये औरतों तक सप्लाई कैसे हो जाती है? मैं उसी पे आ रही हूँ। देखिए, यूएन की एक रिपोर्ट के मुताबिक 85% जो ओपियम दुनिया में उगती है वो अफ़गानिस्तान में उगती है। 85%। 2021 और 2022 में एक ह्यूज कॉन्टिंजेंट नारकोटिक्स का पकड़ा गया था तुरखम बॉर्डर के ऊपर। वो आपका इंग्रेस पॉइंट है। आपने अगर रूपर्ट स्टोन का नाम सुना हो, ये एक बहुत बड़ा नाम है इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म में। इन्होंने बाहर के अखबारात में और बाहर के जो साइट्स हैं उसके ऊपर साउथ एशिया के मुतालिक मामलात पे बड़ा कुछ लिखा है। उन्होंने इस साल अगस्त में एक आर्टिकल में ये लिखा कि बस्ट हुआ था एक बहुत बड़ा कॉन्टिंजेंट नारकोटिक्स का पेशावर में। उन्होंने ये बात भी करी कि उनको बताया गया, एक अफसर ने बताया, उन्होंने उस अफसर का नाम नहीं बताया, मरासले में नहीं लिखा था, लेकिन उस शख्स ने इस साल जनवरी में उनको बताया कि इस साल नवंबर में एक नारकोटिक्स का बहुत बड़ा सप्लाई कोस्टल बलूचिस्तान से कराची लैंड करेगा। अच्छा। अब यहाँ कितने लोगों को ये पता है, या हमने बॉदर भी किया है। जब यहाँ ड्रग आ गई उसके बाद क्या होता है? जब ड्रग आती है तो सबसे पहले तो उस ज़माने में, आज से 8-10 साल पहले, जब मैं इन तमाम मामलों में बहुत इन्वॉल्व हो गई थी, तो जो वो होते हैं ना जिसमें हम सीमेंट बनाते हैं, क्या बोलते हैं उसको, स्टील के काले रंग के वो बड़े बड़े से कटे जो भी होता है, उसमें अगर 1 ग्राम हैश आती है उसको 5 ग्राम में कन्वर्ट करते हैं, केमिकल्स मिलाए जाते हैं। मैंने वो वीडियोस बनती हुई देखा है। अच्छा। और वो उसको डर्टी हैश बोलते हैं, जो यहाँ पे सप्लाई होती है। अच्छा, अब आप चेन पे आगे आते जाइए। वो सप्लाई हुई और ये ताने बाने इसके बहुत आगे जाते हैं। इसमें आप जो हैं वो डीलर्स आ गए।
अच्छा डीलर्स कौन हैं, इनके पीछे वो बड़े नाम और हाथ कौन हैं जो ये करवाते हैं? हर इलाके का एक डीलर है, दूसरे इलाके का डीलर इधर आके अपनी प्रोडक्ट नहीं बेच सकता। उनके हलके जिस तरह से फ़कीर होते हैं ना, इस चौराहे पे मेरा है तुम नहीं मांग सकते, बिल्कुल उसी तरह। उसके बाद वेंडर्स आते हैं। आप छोटी जगहों पे चले जाएं तो जैसे हम फिल्मों में देखते थे कि गले में पट्टा डाल के एक लकड़ी की ट्रे है, तो आज से कोई 6-7 साल पहले 100 रुपए की एक भरी हुई सिगरेट मिलती थी चर्च की। उसके बाद से उन्होंने हर इलाके में घर लिए हुए हैं छोटे छोटे। फेज़ 4 में डबल जी ब्लॉक में है 10 मरले का घर। तो ये बात अगर आपको पता है तो यहाँ पे और लोगों को नहीं पता, या हमारे जो अफीफा कैसे हो सकता है नहीं पता है? तो वही कह रही हूँ, उस पे हम आगे अभी उस पे आते हैं। तो और मैं अभी आपको 2 मिनट में उस पे ले आती हूँ। तो वहाँ पे वो रनर्स होते हैं, लोग उनको माल सप्लाई करते हैं, और जो ख़रीदार हैं वो कहेंगे जी फ़लाँ मुझे ड्रग चाहिए, इतनी चाहिए या ड्रिंक चाहिए, और फ़लानी जगह पहुंचा दो। ज़रूरी नहीं आप अपने घर पे फैमिली होती हैं, लोग छुपाते हैं कहीं पार्क में, सड़क पे, इट कैन बी एनीवेयर। मुझे जब ऐसी जगहों का पता चलता था तो मैं उन जगहों का पता कराती थी, मैं रेड करवाती थी। मैंने ड्रग्स भी ख़रीदी हैं ताकि टीवी के चैनल्स जिन लोगों ने उस वक्त बहुत ताउन किया मेरे साथ, प्रोग्राम्स किए, उनकी पूरी टीमें घर आके मेरे बैठती थी। मैंने कहा ये टीवी पे दिखाओ रोलिंग पेपर। हैश उस ज़माने में लोग जब करते थे ड्रग्स तो पहले वो शुरू करते थे। तो अगर आपको एक्सपोजर नहीं है तो आपको पता नहीं चलेगा कि ये मीठी मीठी सी स्मेल है। अच्छा कमरे में बच्चों के वो टोबैको गिरी हुई है, तो वो अगर वो रोलिंग पेपर नहीं ले रहे तो वो टोबैको गिरा के तो उससे फिर वो उसको यूज़ करते हैं। अब आपकी बात कि किस तरह से लोगों को नहीं पता। एक बहुत बड़ी सोसाइटी, बड़ी रिस्पेक्टेबल सोसाइटी लाहौर में, उधर का मुझे किसी ने बताया जी फ़लाने इलाके में एक जगह है, वहाँ यंगस्टर्स आते हैं और एलीट क्लास के लिए, ज़रा अमीर बच्चे, तो वहाँ पे ड्रिंक्स भी होती हैं और मैम ड्रग्स भी होती हैं। मैं 2 दिन शाम को जाके गाड़ी करके बाहर बैठ जाती थी, देखती रहती थी आमद रफ्त। बिल्कुल वो अखबारों में बॉटल्स तो लिपटी हुई मुझे नज़र आ जाती थी, लेकिन ड्रग्स तो नहीं, हाथ में इतनी पुड़िया है या कुछ है तो नज़र नहीं आता है, लेकिन वो कन्फर्म्ड ख़बर थी मेरे पास। मैंने उस सोसाइटी के जो एडिशनल डायरेक्टर सिक्योरिटी थे उनको फ़ोन किया, बरखुरदार है मेरे। मैंने उनको कहा ब्राऊ ये हो रहा है रेड। उन्होंने कहा बस आप ही आप 3 दिन देखें क्या करता हूँ मैं। तीसरे दिन मुझे कहने लगे मैं बड़ा माजरत चाहता हूँ मगर इनके हाथ बड़े लंबे हैं और पहुँच ऊपर तक है तो हम तो नहीं रेड कर सकते। अच्छा। मैंने कहा ठीक है आप मत करिए, मैं करवाऊँगी। कि कहाँ से? मैंने कहा ये आपका प्रॉब्लम नहीं है तो ये मेरा प्रॉब्लम है। रेड हुई, 1.5-2 महीने के लिए दुकान भी बंद हुई। उसके बाद कुछ तो बहुत अच्छी बात हो गई होगी कि वो खुल गई दोबारा और वही सारे मामला नए सिरे से शुरू हो गए। और ये एक रूटीन है, ये एक नॉर्मल मामला है। तो नहीं, ये जिस तरह से आपने बताया कि पार्टीज़ में ड्रिंक भी हो रही है, ड्रग भी हो रही है, तो ये ड्रग मुख्तलिफ सूरतों में हो रही होगी ना, तो ये किस तरह की ड्रग्स जो हैं वो आजकल यूज़ हो रही हैं? एक तो ये कि क्योंकि मुझे लगता है इसके बारे में भी आपको बहुत पता होगा। जी यकीनन। बदकिस्मती से किसी बहुत ही प्यारे बच्चे की वजह से मुझे इस चीज़ में घुसना पड़ा और उसको निकालने की। और मैं हर उन घरों में जाती थी जहाँ का मुझको पता चलता था कि किसी का बच्चा ड्रग कर रहा है। अक्सर लोगों का बड़ा अजीब रवैया होता था। एक दफ़ा एक साहब कहने लगे भाभी जी आप तो ओवर रिएक्ट नहीं कर रही, ये एक फेज़ है। अच्छा। उनको ये समझ नहीं आ रही कि जो केमिकल्स उस चीज़ में डल रहे हैं वो फेज़ नहीं है, उसके बड़े खौफनाक नताइज हैं। कुछ लोगों के पास जाती थी तो एक मैं लड़के के घर गई और उसकी वालदा बच्चे की इतनी सुलझी हुई थी कि मुझे बड़ा अच्छा लगा। वेरी वेल एजुकेटेड अफीफ़ा, लेकिन दुपट्टा सर पे लिया हुआ, बड़ी नफासत से तैयार। अच्छा। तो मैंने उनके हस्बैंड को बताया कि जी बेटा आपका ये वो, तो बेगम ने कुछ कहा तो इतने धाड़ के उन्होंने झिड़का उसको, तुम चुप करो मैं बात कर रहा हूँ। ओ हेलो, मेरी सांस वहाँ रुक गई थी एक लम्हे को, बिकॉज आई एम यूज टू मेन हु रिस्पेक्ट देयर वुमेन इन द हाउस। मैंने ये लहजा सुना नहीं और मुझे एक लम्हे में समझ आई थी कि जो बाप ट्रैवल कर रहा होगा और माँ को वो जूती की नोक पे रखता है औलाद के सामने, तो वो अगर कोई बात से टोकेगी भी अपने बेटे को तो उसकी
वैल्यू ही क्या होगी? कुछ भी नहीं। अब आइए आप अपने ड्रग्स के ऊपर, जो आपके काइंड ऑफ ड्रग्स। पहले एक सोच थी कि जो लोग स्मोक करते हैं वही लोग ड्रग्स पे जाते हैं, और ये आज से 8-10 साल पहले दुरुस्त भी थी बात। एक तो हैश मिलती है जिसको हम डर्टी हैश कहते हैं, जिसका मैं बता रही थी कि वो परातों में और वो केमिकल मिला के तैयार वो करते एकदम हैं। काही गाढ़ी मेहंदी रंग की होती है, बड़ी गंदी सी। उसके बाद से वो मिलती है कोई 1000-1100 रुपए फी ग्राम। 1 ग्राम में 4 से 5 सिगरेट आप बना सकते हैं, डिपेंडिंग आपकी तलब कितनी, आप कितना स्ट्रॉन्ग चाहते हैं, बट दिस इज़ मीडियम स्ट्रॉन्ग, 4 to 5 सिगरेट्स इन 1 ग्राम। उसका जो गंदी क्वालिटी है जिसको हम गर्दा बोलते हैं, वो 500 रुपये या 600 रुपये ग्राम की मिलती है। आप हेरोइन पे आइए, 1500 रुपीज़ अ ग्राम। और उसकी जो घटिया क्वालिटी होती है जिसको बटन कहते हैं, टिच बटन, अच्छा। बटन, दैट इज़ 500 to 600 रुपीज़ पर ग्राम। अब पैसा इतना ज़्यादा नहीं है, ये एक्सेसिबिलिटी बहुत आसान है। जो मैंने आपको स्ट्रक्चर बताया है ड्रग्स मिलने का और ड्रिंक्स मिलने का, बेहद आसान है। आप एक फ़ोन करें, कहेंगे जी बताइए क्या चाहिए, कितने की चाहिए, किधर चाहिए। और फिर जो सबसे ख़तरनाक इस वक्त ड्रग है, जो आप किसी भी साइकाइट्रिस्ट से या साइकोलॉजिस्ट से बात करेंगे तो वो आपको बताएगा, दैट इज़ मेथ या आइस। अच्छा। 2021 दिसंबर को अखबारात में एक बहुत बड़ी खबर आई, लोगों ने तौबा तौबा की, उसके बाद हम भूल गए, और जो लोग इन कामों में थे वो उन कामों पे चलते रहे। रुबाब नाम की एक औरत थी कराची की, वो और उसका मियाँ, अकॉर्डिंग टू अ न्यूज़पेपर रिपोर्ट में आपको बता रही हूँ, 7 साल से मेथ करते थे। और जब वो मेथ करते थे तो उनको कोई होश नहीं रहती थी। मेथ के नशे के दौरान उसने अपने शौहर को डिसमेंबर किया, अच्छा। फिर उसको कत्ल किया, और दोनों उसी हालत में 3 दिन तक उस औरत को ये होश नहीं थी कि मैंने अपने शौहर का कत्ल कर दिया। उसी तरह पड़े रहे, उसके साथ वो सोती रही 3 दिन। फिर बाहर स्मेल गई या निकले नहीं तो लोगों ने शोर किया, खुदा जाने क्या हुआ, तो उनका पता चला। अब इसमें एक और दिलचस्प बात मैं नाजरीन को बताना चाहूँगी कि और ये जो मेथ है ये अब कम कीमत में गाँव में बिक रही है, गांव में भी हर जगह है। और जब लोगों के पास थोड़े पैसे कम होते हैं और वो मेथ नहीं ले सकते तो वो हैश लेते हैं। अब इधर एक दिलचस्प बात, हैश से आपको नींद आती है, मेथ से आपको नींद नहीं आती है। आप मेथ शुरू करिए, आपको 3-4 दिन बिल्कुल नींद नहीं आएगी, आप वाइड अवेक और अलर्ट होंगे। हैश मेक्स यू स्लीपी। अब एक दिन अगर मेथ नहीं मिली तो अगले दिन बंदा कहता है मैं हैश कर लेता हूँ, उसने हैश कर ली। अब वो 2 मुख्तलिफ केमिकल्स हैं जो उसके जहन में लड़ रहे हैं, है ना। तो ये चीज़ जो है ये बहुत ख़तरनाक है। और अगर इसके तो बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते? बिल्कुल होते हैं। अगर आपको, और इसके साइकोटिक इफ़ेक्ट्स होते हैं, इसके वही इफ़ेक्ट्स होते हैं जैसे मिसाल के तौर पे किसी को बाइपोलर डिसऑर्डर है, किसी को स्किज़ोफ्रेनिया है, किसी को कोई और मसला है। लेकिन अब साइकाइट्रिस्ट ये कहते हैं कि ये ड्रग्स की वजह से इतने ज़्यादा ग्रे एरियाज़ हैं कि हम उसके ऊपर नाम भी नहीं लगा सकते कि ये बीमारी क्या है। अच्छा। मतलब ये अगर आपको हैश से आपका दिमाग उड़ गया है तो इट इज़ कैनाइबस इंड्यूस्ड साइकोटिज्म, व्हाट डॉक्टर से। अगर दूसरी ड्रग से हुआ है ड्रग इंड्यूस्ड साइकोटिज्म, उसमें कोई आपको हो सकता है सिम्टम जो स्किज़ोफ्रेनिया का हो, कोई आपको हो सकता है जो कोई और हो। अब इसमें डिल्यूजन्स बहुत होते हैं, इवन इफ़ यू टेक हैश। ये मैं आपको अपना दारुल रहमत पे जो जाती थी उधर का एक वाक़या बता रही हूँ। बड़ा खूबसूरत लड़का, 27-28 साल का रहा होगा, सेहत कमज़ोर हो गई थी, ड्राइवर रहा था। मुझे आके कहने लगा कि मैं बहुत पुराना ड्राइवर हूँ, 70-80 साल से गाड़ी चला रहा हूँ। 27 साल का लड़का 70-80 साल से डिल्यूशनल, ही थिंक्स ही 70 or 80। एंड मैंने कहा कि ओके, तो कब से कर रहे हो, क्या कर रहे हो? हैश। कितने महीने की? 3 महीने। मैंने कहा कितनी सिगरेटें दिन की? मैडम 2 से 3 सिगरेट। इनका ठीक है, तो अब मसला क्या है कि जी रात को 3 बड़े बड़े जिन मुझे ढूंढते हुए आते हैं, मैं बिस्तर के नीचे छुप जाता हूँ तो वो मुझे ढूंढ ढूंढ के चले जाते हैं, वो मुझे कत्ल करना चाहते हैं। मैंने कहा रियली?
तो फिर तो तुमने भी किसी को कत्ल किया होगा। तो कहते हैं हाँ डॉक्टर साहब आपको कैसे पता? सिंस आई वॉज एट द क्लिनिक ही थॉट मैं भी डॉक्टर होंगी। तो मैंने कहा अच्छा बताओ किस चीज़ से कत्ल किया? कहने लगा 7mm पिस्तौल। अच्छा। तो मुझे अब हथियारों का अच्छा भला इल्म है, तो मैंने कहा 7mm पिस्तौल तो दुनिया में बनी नहीं, 7mm राइफल होती है। तो खफा हो गया मेरी बात पे, कहने का ये बाहर आप देख लीजिए जो डॉक्टर साहब के खड़े में गार्ड, उन्होंने वो मुझसे ले ली पिस्तौल। उन्होंने कहा जब जाओगे तो फिर हम तुम्हें देंगे, तुम कहीं किसी का नुकसान ना कर दो। अब 3 महीने डिल्यूजन्स, और वो डिल्यूजन इतने रियल होते हैं आपके लिए कि आप रियलिटी से कम्प्लीटली डिसकनेक्टेड होते हैं। और क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं? मिक्स्ड इफ़ेक्ट्स होते हैं डिफरेंट बीमारियों के। हो सकता है कोई किसी को बाइपोलर डिसऑर्डर का एक इफेक्ट हो तो एक स्किज़ोफ्रेनिया का हो, तीसरा किसी और चीज़ का हो। फिर सुसाइडल टेंडेंसीज, हम जब देखते हैं कि ड्रग्स के असरात में आके किसी ने कत्ल कर दिया, उसके अलावा एक अपने साथियों को, अपने दोस्तों को अपना दुश्मन समझना। अगर आप इंजेक्टेबल कोई ले रहे हैं नशा और ज़्यादा लोग यूज़ कर रहे हैं तो एक बीमारी जो सबसे ज़्यादा फैलती है वो एड्स है। और एक बात और मैं आखिर में कहना चाहूँगी, बाज़ औक़ात हमारे अंदर कोई जहनी बीमारियाँ सो रही होती हैं, हमें भी नहीं पता होता वो हैं, मगर जब हम ड्रग लेते हैं तो वो उसको किक स्टार्ट कर देती हैं, वो ज़िंदा हो जाती हैं। और वो बहुत कॉम्प्लिकेशन होती है कि एक तो बीमारी की कॉम्प्लिकेशन ज़िंदा हो गई और एक अब ड्रग्स का इफेक्ट आ गया, तो मिल मिला के ना वो बंदे का तो बेड़ा ही गर्क हो जाता है। जी नाज़रीन, ये आज आपने वो होश रुबा किस्म के जो है वो इंकशाफात सुना है। मेरे लिए तो खैर ये बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग और शॉकिंग था। हो सकता है आप में से कुछ लोग जो है वो इस बारे में जानते हो, लेकिन जिस तरह से डिटेल से यास्मीन आफ्ताब साहिबा ने बताया वो मेरे ख्याल से बहुत ही ज़्यादा जो है वो अलार्मिंग सिचुएशन हो चुकी है हमारी सोसाइटी में। इसके ऊपर इसी टॉपिक पर हम एक वीडियो और ज़रूर करेंगे, क्योंकि अभी तो मैं एक शॉक में थी कि मैं वो सवाल कर ही नहीं सकी, लेकिन वो वाले तमाम सवाल जो है वो मैं यास्मीन आफ्ताब साहिबा से जो है वो अगली वीडियो में ज़रूर पूछूंगी। और लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।